नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुझे लगता है अभी लोगों को याद नहीं है काफी को कि आज हमने पौने 11 क्लास करनी। अच्छा जी, 88 नंबर में है कुल इज्तमाअतिल इंसु वल जिन्नु अला अन यातू बिमिस्लि हाज़िल कुरान ला यातून बिमिस्लिही वलौ काना बादुहुम लिबादन ज़हीरा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर कह दो इन लोगों को कि अगर सारे इंसान और सारे जिन इकट्ठे हो जाएं कि इस जैसा कुरान बना कर ले आए तो इस जैसा कुरान ना ला सकेंगे, अगरचे वो एक दूसरे के कितने भी मददगार बन जाए। पीछे हमने पढ़ा था कि वो कहते थे कि हजरत सलमान फारसी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करते हैं और उनसे कहते हैं कि जी ये आप कलाम कहें और कहें कि ये अल्लाह की तरफ से है। तो आप उनको कह दीजिए। एक तो ये जवाब दिया कि सलमान फारसी जो हैं वो तो अजमी थे, और आप सबको पता है कि अजमी क्या होता है। अजमी का मतलब है कि जो लोग अरब नहीं है, अरबी जबान नहीं बोलते, वो लोग मुराद है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी कौम बेहतरीन अरबी जबान बोलने वाली कौम है। और अगर तुम्हें ये शक है कि मोहम्मद ने इसको खुद बना लिया है, तो जाओ फिर तुम भी सारे लोगों को इकट्ठा कर लो और इस जैसा कुरान बना के ले आओ, और जितनी चाहे एक दूसरे की मदद कर लो, और या मदद के लिए किसी को बुला लो। इस जैसा कलाम ला कर दिखाओ अगर तुम समझते हो कि ये इंसानी कलाम है। तो जैसे बार बार मैं आप लोगों को बताती हूँ कि उस दौर में बहुत ज्यादा शायर, बड़े बड़े शायर पाए जाते थे, और बड़ा बड़ा उनका नाम और रुतबा था। पूरे अरब से जो शायर आते थे हज के जमाने में, तो उनका शायरी का मुकाबला भी होता था, और वो एक दूसरे के मुकाबले में बेहतरीन शायरी करने की कोशिश करते थे। और फिर इस तरह से जो जीत जाता उसका जो शायरी थी उसको खाना काबा में लटका दिया जाता। तो ये था, तो अल्लाह ताला ने ये चैलेंज दिया कि जाओ सारे जिनों को, सारे इंसानों को लाकर इस कुरान जैसी एक चीज बना लाओ। हरगिज नहीं बना सकोगे, चाहे तुम एक दूसरे के कितने भी मददगार बन जाओ, कुरान जैसा कलाम तुम नहीं ला सकते। हमने इस कुरान में लोगों के लिए तरह तरह से हर किस्म की हिकमत की बातें बयान की हैं, फिर भी अक्सर लोग इनकार कर रहे हैं। उन्होंने कह दिया कि हम तुम्हारी बात नहीं मानेंगे जब तक तुम हमारे लिए जमीन में कोई चश्मा जारी ना कर। अब उन्होंने एक नया मुतालबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करना शुरू कर दिया कि मोहम्मद, अगर तुम अल्लाह के सच्चे नबी हो तो फिर अल्लाह से कहो कि एक पानी का चश्मा जारी कर दे, या तुम्हारे लिए खजूरों और अंगूरों का कोई बाग पैदा ना हो जाए, फिर इसके बीचों बीच बहुत सारी नहरें ना दौड़ने लग जाए, तब तक हम आपको अल्लाह का नबी नहीं मानेंगे। या जैसा कि तुम कहते हो हमारे ऊपर टुकड़े टुकड़े आसमान करके गिरा दो, या अल्लाह और उसके फरिश्तों को लाकर हमारे सामने खड़ा कर दो, तो तब हम तुम्हें अल्लाह का नबी मानेंगे। या तुम्हारे पास सोने का कोई घर हो जाए, या हमारी आंखों के सामने तुम आसमान पर ना चढ़ जाओ, या हम तुम्हारे चढ़ने को भी नहीं मानेंगे जब तक तुम वहां से हमारे ऊपर कोई किताब ना उतारो जिसे हम। ये थे वक्तन फवक्तन वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोजज़ात का मुतालबा करते थे। और इनमें से एक मोजज़ा, तो बल्कि कई मोजज़ात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने किए। और जैसे कि कुरान मजीद में है कि उनके कहने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उन्होंने कहा कि चांद को दो टुकड़े करके दिखाओ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली से इशारा किया तो चांद के दो टुकड़े हो गए। इसके अलावा एक दफा कहा जाता है कि एक दूध का प्याला था और लोग बहुत ज्यादा थे पीने वाले, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें अल्लाह ताला से दुआ की, तो वो दूध में इतनी बरकत पैदा हो गई कि तकरीबन 60-70 लोगों ने दूध पिया और वो फिर भी बच गया। तो इसी तरह के मामलात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए। लेकिन अल्लाह ताला का कहना यही है कि जिनके दिलों पर जंग लग जाए
ان کو آپ کتنا بھی بڑا معجزہ دکھا دیں وہ ایمان نہیں لائیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انسان کی فطرت ہے. ورنہ آپ یہ دیکھیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کتنے بڑے بڑے معجزات تھے کہ حضرت عیسیٰ جو ہے وہ تو مردے کو زندہ کر دیتے تھے، لیکن آپ نے کیا دیکھا کہ ان کی قوم ان پر ایمان نہیں لے کر آئی. ان کی قوم بنی اسرائیل تھے نا، وہ ایمان نہیں لے کر آئی بلکہ ان کے دشمن بنے، اور انہوں نے اس زمانے کے بادشاہوں کو جا کے کہا کہ یہ آپ کے اقتدار کو چھیننا چاہتا ہے. مسیح جو ہے وہ آپ کے اقتدار کو چھیننا چاہتا ہے، اور دیکھو اس کے پیچھے کتنے لوگ ہیں. اگر آپ نے اس کا حل نہ کیا تو یہ ایک دن آپ کی بادشاہت کو لے لے گا. تو اس طرح انہوں نے حضرت عیسیٰ کو اپنی راہ سے ہٹانے کی کوشش کی. تو اللہ تعالیٰ یہی بات کہتے ہیں، ان سے کہو پاک ہے میرا پروردگار، کیا میں ایک انسان کے سوا اور بھی کچھ ہوں جسے خدا نے رسول بنا کر بھیجا ہے. جب ان کے پاس ہدایت آ گئی تو ان لوگوں کے ایمان لانے میں یہی چیز رکاوٹ بن گئی ہے کہ انہوں نے کہہ دیا کیا اللہ نے ایک انسان کو رسول بنا کر بھیجا. ان سے کہو کہ اگر زمین میں فرشتے ہوتے کہ اطمینان کے ساتھ چل پھر رہے ہوتے تو ہم آسمان سے ان پر کسی فرشتے ہی کو رسول بنا کر بھیجتے. یہاں اللہ تعالیٰ نے دو ٹوک لفظوں میں اپنا قانون بیان کر دیا کہ جس طرح کی مخلوق ہوتی ہے میں اسی طرح کا نبی بھیجتا ہوں. تم انسان ہو اس لیے تمہارے اندر میں انسانوں کو ہی نبی بنا کر بھیجتا ہوں. اگر زمین میں فرشتے رہ رہے ہوتے تو پھر میں زمین پر فرشتوں کو رسول بنا کر بھیجتا. اور جیسے قرآن مجید نے کہا کہ دنیا کے اندر صرف انسان کی نہیں ہے، صرف انسان نہیں ہے، ہم نہیں ہیں صرف اس مخلوق اس دنیا کی، بہت ساری اور مخلوقات ہیں جن سے ہمارا تعارف قیامت والے دن ہوگا. بہت ساری مخلوقات ہیں. تو ہر مخلوق میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں ان کے اندر ہی سے نبی بنا کر بھیجتا ہوں. تو اللہ کہتے ہیں کہہ دو اللہ میرے اور تمہارے درمیان گواہی کے لیے کافی ہے. اس میں شبہ نہیں کہ وہ اپنے بندوں کو جاننے والا ہے، وہ ان کو دیکھ رہا ہے. حقیقت یہ ہے کہ جس کو اللہ اپنے قانون کے مطابق ہدایت سے بہریاب کر دے وہی ہدایت پانے والا ہوگا، اور جس کو وہ گمراہی میں ڈال دے تو ایسے گمراہوں کے لیے تم اس کے سوا دوسروں کو مددگار نہیں پاؤ گے. قیامت کے دن ہم ان کو ان کے منہ کے بل گھسیٹیں گے اور پھر ان کو روز محشر ان مجرموں کو اکٹھا کریں گے اس حال میں کہ یہ اندھے گونگے اور بہرے ہوں گے. ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور اس کی آگ جب کبھی دھیمی ہونے لگے گی ہم اس کو مزید بھڑکا دیں گے. ٹھیک ہے نا. ہم دیکھتے ہیں نا پہلے زمانے میں کہ لوگ جو ہیں وہ لکڑیاں جلایا کرتے تھے، اور جب لکڑیاں جل کے ان کی لو کم ہونے لگتی تو پھر اور آواز چلی گئی ہے. جی کتنا مشکل ہوتا. اللہ کا لاکھ لاکھ عذاب ٹھنڈا ہو جائے گا. تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. ہم صفیہ آپا اس وقت سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 97 پہ ہے. ٹھیک ہے صفیہ آپا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم ان کو یہ جب آگ ٹھنڈی ہونے لگے گی تو ہم اس میں اور مزید آگ بھڑکا دیں گے. یہ ان کا بدلہ ہے اس لیے کہ انہوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا اور کہا کہ جب ہم ہڈیاں اور ریزہ ریزہ ہو کر رہ جائیں گے تو کیا نئے سرے سے بنا کر اٹھائے جائیں گے. کیا انہوں نے نہیں سوچا کہ جس خدا نے زمین و آسمان کو پیدا کیا وہ اس پر قدرت رکھتا ہے کہ اس جیسے پھر پیدا کرے. یہ حقیقت ہے کہ اس نے ان کے لیے ایک مدت مقرر کی ہے جس میں کوئی شبے کی بات نہیں. اس پر بھی ظالم انکار کیے جا رہے ہیں. تو انہیں تعجب ہے کہ اللہ نے یہ عنایت ہے محمد تم پر کیوں کی. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہیں تعجب ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو نہ ان کے پاس اتنی دولت ہے نہ اتنا سٹیٹس ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو نبی کیوں بنایا. ان سے کہو کہ اگر میرے پروردگار کی رحمت کے خزانے تمہارے ہاتھوں میں ہوتے تو خرچ ہو جانے کے ڈر سے تم ضرور ان کو روک لیتے. حقیقت یہ ہے کہ انسان بڑا ہی تنگ دل واقع ہوا ہے. انسان بہت ہی تنگ دل واقع ہوا ہے. اچھا جی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ
तुम निशानियां मांगते हो, मोजज़ात मांगते हो, हमने मूसा को 9 खुली निशानियां दी थी। 2 खुली निशानियां, 2 बड़ी निशानियां तो एक उनका उनका जो लाठी थी वो सांप बन जाती थी, और दूसरा बड़ा मोजज़ा था कि वो अपने हाथ को अपनी बगल में डालते थे तो वो सूरज की तरह चमकने लग जाता। इसमें भी क्रिश्चियंस ने लिखा है अपनी बाइबल में कि उनका हाथ जो था वो बर्ड्स की बीमारी की वजह से, जैसे होता है ना कहीं से स्किन कलर ब्राउन होती है, कहीं से वाइट होता है, लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान में इसकी तस्सीह की है। तस्सीह का मतलब होता है इस बात को दुरुस्त किया कि बगैर किसी बीमारी के मूसा का हाथ सूरज की तरह चमकने लग जाता। और बाकी जो निशानियां थी वो ये थी कि उन्होंने कभी कभी अल्लाह ताला उनको झंझोड़ने के लिए मुल्क में कहत हो जाता, कभी तूफान आ जाता, कभी जुएं उनके सरों में बेतहाशा आने लग जाती, कभी हर तरफ खून ही खून, पानी में खून ही खून हो जाता, और कभी मेंढक जो है वो उछलने लग जाते उनके बिस्तरों पर और उनके फर्शों पर, और कभी कभी उनके खानों में, और हर जगह टिड्डियां उछलने लग जाती। ये थे छोटे छोटे मोजज़ात जो अल्लाह ताला उनको झंझोड़ने के लिए छोटे अजाब की सूरत में लाते थे। और जब ये अजाब इनके ऊपर छोटे छोटे झंझोड़ने वाले ये अजाब लाते, तो वो कहते कि ए मूसा अपने रब से कह कि ये अजाब हमसे टाल दे तो हम ईमान ले आएंगे। तो जब हजरत मूसा अल्लाह से दुआ करते और ये अजाब खत्म हो जाता, तो फिर वही वली फसाद करना शुरू करते। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह पर मोजज़ों से कोई ईमान नहीं कबूल करता, वरना अगर मोजज़े की ज़रूरत है ईमान कबूल करने के लिए, तो फिर तो हर लहज़ा और हर लम्हा तुम्हारे साथ मोजज़ात हो रहे हैं। अपने अपने वजूद पर देखो, अपनी आंखों पर देखो। अभी मैं आपको एक बात बताऊं कि सेहत कितनी बड़ी नेमत, इस बात को आप ये देखिए कि सेहत कितनी बड़ी नेमत है। अगर हमारा नाखून ना होते ये वाले सेहतें दी हैं। आप लोगों को आवाज आ रही है? नहीं, आवाज नहीं आ रही। अस्सलाम वालेकुम तायरा, मैं कॉकअप को फोन कर रही हूँ। नहीं तायरा जी वालेकुम सलाम। थैंक यू शनाज। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी कॉकअप, आपकी तस्वीर भी नहीं आ रही, आवाज भी नहीं आ रही। जी जी, अब आई हो, नेट चला गया था। अब आ रही है ना? हाँ जी जी, आ गई है। आ गई है। हाँ जी, वो सभी के दरमियान में ना नेट चला जाता है। अच्छा, मैं आपको एक छोटी सी बात बता रही थी, कितनी बड़ी सेहत नेमत है। आपने कभी गौर किया कि ये जो आंखों को झपकना है, ये भी अल्लाह ही की तरफ से हो रहा है। हम शऊरी तौर पर नहीं कुछ करते। मेरे मियाँ जो है वो तकरीबन 1 साल पहले, नहीं 1 साल भी नहीं, सितंबर में मेरे मियाँ को एक ये तकलीफ हो गई है कि वो जो उनकी पलक है उसका मसल बहुत कमजोर हो गया है। तो अब उनके इख्तियार में ही नहीं होता कि वो अपनी पलक उठा सके या झुका सके। ठीक है ना? यानी जैसे हमें नहीं पता, हम बेख्तियार हम तौर पर आंखें झपक रहे हैं ताकि हमारी आंख के अंदर कोई चीज ना आ जाए। जो ही कोई चीज हमारी आंख में पड़ने लगती है, अल्लाह ताला की तरफ से ऑटोमेटिकली हमारी आंखें बंद हो जाती। तो उनका ये मसल जो है पलक का वो बहुत वीक हो गया है, तो वो अपनी मर्जी से इसको उठा या झपक नहीं सकते। दुनिया के सारे डॉक्टरों से मशवरा करना, सारे, सिर्फ पाकिस्तान से नहीं, सारे। उनके तो अपने कजन डॉक्टर है अमेरिका के अंदर, आई स्पेशलिस्ट है। तो इसका कोई इलाज नहीं दुनिया के अंदर,
सिवाय एक छोटी सी मेडिसिन है कि जिसको वो खा लेते हैं तो चंद घंटों के लिए वो फर्क हो जाता है। लेकिन अब जैसे कि रोजा है, तो रोजे में अगर 3-4 घंटे के बाद दवा का असर खत्म हो जाता है तो उनके लिए बहुत मुश्किल है कि वो आंख को ऐसे झपक सके। ये मैंने आपको सिर्फ बताया है कि छोटी से छोटी चीज जो है ना, वो हम अल्लाह की कैसे कैसे शुक्रिया अदा करें। कितना शुक्रिया उस परवरदिगार का जिसको मुकम्मल सेहत जिसके पास है ना, वो दुनिया का सबसे अमीर इंसान है। तो अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें जितनी सलाहियतें दी हैं, हम अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करें। हम अल्लाह का शुक्रिया, वो आपने आयत पढ़ी थी ना, वो वाली के वइन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तुम अल्लाह ताला की नेमतों को शुमार करने लग जाओ तो कभी भी नहीं कर सकोगे। तो ये अल्लाह ताला का करम है कि वो जिसको भी सेहत दे। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि मोजज़ों से तो कोई ईमान नहीं ला सकता, मोजज़ों से कोई ईमान नहीं ला सकता। अगर मोजज़ों से ईमान लाना है तो पूरी कायनात इस वक्त मोजज़ों से भरी हुई है। ठीक है, अल्लाह ताला कहते हैं कि तो हमने इसको, जो उसके साथ थे सबको, फिरौन, अच्छा, और मैं समझता हूँ कि ए फिरौन तुम एक हलाकत ज़दा आदमी हो। इसके बाद फिरौन ने इरादा किया कि बनी इसराइल को जमीन ही से उखाड़ फेंके, तो हमने इसको, जो उसके साथ थे सबको, पानी में गरक कर दिया। फिरौन की बात कर रहे हैं कि जब बनी इसराइल मिस्र से निकल गए, अल्लाह ताला ने रेड सी में उनके लिए खुशकी का रास्ता बनाया, वो क्रॉस कर गए। और जब फिरौन उनके पीछे आया तो अल्लाह ताला ने समंदर को हुक्म दिया कि तू दोबारा पानी बन जा, ठाठे मारता हुआ, और उसमें फिरौन और उसका सारा लश्कर डूब गया। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने इन सब को पानी में गरक कर दिया और फिरौन से कहा कि मैं अब तेरी लाश को दुनिया वालों के लिए इबरत का सामान बनाऊंगा। और अल्लाह ताला ने कहा कि हमने इसके बाद बनी इसराइल से कहा कि जाओ सरजमीन में रहो, और जब आखिरत का वादा पूरा हो जाएगा तो मैं तुम सबको अपने सामने लाकर हाजिर करूंगा। और ए पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुमको सिर्फ इसलिए भेजा कि मानने वालों को खुशखबरी दे दो और ना मानने वालों को मुतनब्बे कर दो। और इस कुरान को हमने थोड़ा थोड़ा करके इसलिए नाजिल किया है कि तुम ठहर ठहर कर इसे लोगों को सुनाओ, और इसी मकसद से हमने इसको निहायत एहतमाम के साथ उतारा। अल्लाह ताला ये भी कर सकते थे कि एक ही वक्त में पूरा कुरान नाजिल कर देते, लेकिन उसमें फिर हमारे लिए एक एक आयत को समझना मुश्किल हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने जिस तरह की ज़रूरत थी जिस माहौल में, उसके मुताबिक लोगों के लिए कुरान मजीद की आयतें नाजिल की। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि इनके सामने, इन मुशरिकीन मक्का के सामने जब कुरान को पढ़ा जाता है तो यही लोग हैं कि वो ठोड़ियों के बल, अच्छे लोग जो हैं, नेक लोग हैं, वो ठोड़ियों के बल सजदे में गिर जाते हैं और पुकार उठते हैं कि हमारा परवरदिगार पाक है, उसका वादा था, और हमारे परवरदिगार का वादा तो हर हाल में पूरा होना ही था। इसको सुनकर रोते हुए ठोड़ियों के बल गिर जाते हैं, और ये इनको खुशू और खुजू में और ज्यादा कर देता है। यहाँ पे सजदा करना है, सब सजदा करना है। तो अल्लाह ताला कहते हैं, अल्लाह के जो नेक बंदे हैं वो जब कुरान मजीद को पढ़ते हैं तो रोते रोते वो खुशू व खुजू से सजदे में गिर जाते हैं। आपको पता है कि वो जो मक्का के जो इमाम साहब हरम में नमाज पढ़ाते हैं, तो चूंकि उनको तो सारा समझ आ रहा होता है ना, अरबी तो उनकी जबान है। तो आपने देखा कि जब कोई ऐसा पैराग्राफ कुरान का आता है, कोई ऐसी आयत आती है कि जिसके अंदर इंसान के अंदर एक लर्जा पैदा हो जाता है, एक खुशू खुजू पैदा हो जाता है, तो वो इमाम साहब जो होते हैं ना, वो रोते हैं, क्योंकि उनको डायरेक्ट समझ आ रहा होता है कि अल्लाह ताला यहाँ क्या कह रहे हैं। अल्लाह ताला की टोन यहाँ पर मोहब्बत की है या खफगी की है, अल्लाह अपनी कुदरत और शान को बयान कर रहा है। तो वो उनके उनके दिलों पर डायरेक्ट जो है वो कुरान मजीद असर करता है। और जब आपको भी इंशाअल्लाह ताला समझ आने लगेगी कुरान को, आप समझने लगेंगे अपने तौर पर इंशाअल्लाह, तो आप देखिएगा आपकी शख्सियत में कितनी तब्दीली पैदा हो जाएगी, कितनी आजिज़ी और इनकिसारी। और सबसे बड़ी बात ये कि कुरान मजीद से आपको इश्क हो जाए।
कुरान मजीद से आपको इश्क हो जाएगा कि जब कुरान पढ़ा जा रहा है, आपको समझ आ रहा है, आपके दिलों पर असर कर रहा है, तो बस आपका दिल यही चाहेगा कि इतना जबरदस्त कलाम जो है वो पढ़ते जाए और मैं सुनता जाऊं। इतना खूबसूरत कलाम है ये। ए मोहम्मद, इनसे कहो तुम अल्लाह को रहमान क्यों कहते हो? इनसे कह दो अल्लाह कहता है कि पुकारो अल्लाह को रहमान कहकर, या कोई भी और बेहतरीन नाम जिसमें ना तो अल्लाह की कोई शिरक हो रहा हो, और तमाम बेहतरीन नाम अल्लाह के। हम आमतौर पर कहते हैं ना कि अल्लाह ताला के 99 नाम है, तो अल्लाह ताला के 99 नाम नहीं है, इससे भी कई ज्यादा। यानी आप खुद रख सकते हैं अल्लाह का कोई ऐसा नाम जो अल्लाह की अजमत को, शान को, अल्लाह की बयान करे, बेहतरीन नाम। अल्लाह कहते हैं जो भी अच्छा नाम है तुम मुझे वो कहकर पुकार सकते हो। और जो वो नमाज है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको पढ़ने की हिदायत की गई है, तुम अपनी उस नमाज को ना बहुत बुलंद आवाज से पढ़ो, ना बहुत पस्त आवाज से, बल्कि इन दोनों के दरमियान जो है वो तुम नमाज को पढ़ा करो, आवाज से पढ़ा करो। यानी ना बहुत ऊंची के लोगों के लिए डिस्टरबेंस का बायस बने, और ना बहुत आहिस्ता के पीछे वाले लोग सुन ही ना सके। और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दो सारा शुक्र उस परवरदिगार का है कि जो ना औलाद रखता है, ना उसकी बादशाही में कोई उसका शरीक है, ना उसको जिल्लत के वक्त किसी मददगार की जरूरत है कि आओ जरा मेरी मदद करो, और तुम उसकी बड़ाई बयान किया करो जिस तरह के उसकी बड़ाई बयान करने का हक है। अल्लाह बेनियाज है, किसी सहारे की जरूरत नहीं अल्लाह को, वो अपनी जात में बिल्कुल मुकम्मल और काफी है। और खुदा ताला ये चाहता है कि वो अपने बंदों को अपनी शान से नवाजे ताकि वो बड़े इज्जत और वक़ार से जिंदगी बसर करे। अब जी सूरह कहफ शुरू हो रही है, और सूरह कहफ के बारे में आपको पता है कि बहुत सारे इसमें वाकयात ज़ेर बहस आएंगे। इस बड़ी इम्पोर्टेंट सूरा है। इसके अंदर एक तो ये जिक्र आएगा कि कुछ नौजवान उस जमाने में बहुत ज्यादा मजहबी लोग थे, तो वो जो बादशाह उन पर हुक्मरानी करता था वो उन पर जबरदस्ती करता था कि तुम दीन पर अमल ना करो। तो वो अपने ईमान को बचाने के लिए एक गार में जाकर बैठ गए कि हम यहाँ आज़ादी से अल्लाह का जिक्र करेंगे। अब उनके लिए हर रोज बाहर निकलना क्योंकि मुश्किल था, तो अल्लाह ताला ने उनके लिए एक मोजज़ा किया कि अल्लाह ताला ने उनको कई सौ साल तक सुला दिया, उनको नींद आ गई, और वो ऊपर वो सेहन में सो रहे थे। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं उनकी करवटें भी बदलवाता रहता था कि कई सौ साल एक ही पोजीशन में लेटने के नतीजे में जाहिर है कि वो उनका वो हिस्सा काम ही ना करता, सुन्न हो जाता। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि हम उनको दाएं बाएं करवट दिलाते रहते थे। और एक मौजज़ा ये था कि सूरज जब निकलता था तो उस वक्त अल्लाह का ये एक मौजज़ा था कि सूरज ऐन उनके ऊपर नहीं आता था क्योंकि वो सहन में सो रहे होते थे। तो सूरज जो है वो उनके पीछे पीछे से ही ऐसे घूम कर निकल जाता था, ऐन उनके ऊपर नहीं आता था कि कहीं सूरज की तपिश उनको जो है वो अवजार ना करे या मसले ना करे। तो इस तरह अल्लाह ताला ने, और उनका कुत्ता जो है वो गार के बाहर इस तरह बैठा हुआ था कि जैसे वो उनका पहरा दे रहा है। तो इस तरह के मोजज़ात। फिर इसके अंदर जुल्करनैन का जिक्र है, और जुल्करनैन के बारे में कुछ लोगों की राय है कि ये वो है, कौन है, सिकंदर आजम। कुछ लोगों का ख्याल है कि वो सिकंदर आजम था। और इसी तरह इसमें हजरत मूसा का और हजरत खिजर का भी वाकया बयान किया गया। अब ये लोग कहते हैं कि इसको जुम्मे के जुम्मे पढ़ना चाहिए, तो मैं कहती हूँ कि इसमें वही बातें हैं जो अल्लाह की बाकी है, तो जुम्मे के जुम्मे नहीं, आप जब मर्जी पढ़े, ये अल्लाह का कलाम है, जब मर्जी पढ़े। इससे कोई इसमें शर्त नहीं कि जी आप इसको पढ़े। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरतुल कहफ। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब। शुक्र उस परवरदिगार का जिसने अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान को नाजिल किया। और अल्लाह ताला ने इस किताब के अंदर कोई टेढ़ मेढ़ नहीं रखी, और हर लिहाज से
ٹھیک اور سیدھی، تاکہ جھٹلانے والوں کو اس کی طرف سے سخت عذاب سے آگاہ کر دے، اور ایمان لانے والوں کو جو نیک عمل کر رہے ہیں خوشخبری سنا دو کہ ان کے لیے بہت اچھا اجر جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ ان لوگوں کو آگاہ کر دو جو کہتے ہیں کہ خدا نے اولاد بنا رکھی ہے، انہیں اس بات کا کوئی علم نہیں ہے، ان کے باپ دادا کو بھی نہیں تھا۔ بڑی سنگین بات ہے جو ان کے منہوں سے نکلتی ہے، حقیقت یہ ہے کہ وہ محض جھوٹ بولتے۔ پھر اگر وہ اس بات پر ایمان نہ لائے تو شاید ان کے پیچھے اپنے آپ کو غم سے ہلاک کر ڈالو گے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ تمہاری قوم کے لوگ اگر ایمان نہیں لے کر آ رہے تو اے محمد تم اپنے آپ کو ایسا نہ ہو کہ ہلکان کر دو۔ زمین پر جو کچھ ہے اس کو ہم نے زمین کی زینت بنایا، اس لیے ہم لوگوں کا امتحان کریں کہ ان میں کون بہترین اعمال کرتا ہے۔ وہ اسی زینت پر ان کے دل آئے ہوئے ہیں، حالانکہ ہم ان سب چیزوں کو جو زمین میں ہے ایک دن بالکل نیست و نابود کر کے زمین کو بالکل ایک چٹیل میدان بنا دیں گے۔ کیا تم سمجھتے ہو کہ غار اور رقیم والے ہماری نشانیوں میں بہت نشانی تھی؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ لوگ جو ہیں ان کے بارے میں تھوڑا میں آپ کو ڈیٹیل سے بتا دوں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو اس دور میں جب عیسائی دنیا کے اندر تھے اور ان کی میجورٹی تھی، تو 7 سونے والے دا 7 سلیپرز کہا جاتا ہے کہ یعنی وہ جو غار میں وہ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے جو لوگ گئے تھے وہ 7 لوگ تھے۔ اور جو ہماری انسائکلوپیڈیا بریٹینیکا یا دوسری کتابیں ہیں ان کے اندر لکھا گیا کہ ان کا نام جو رکھا گیا وہ 7 سلیپرز کے نام سے وہ مشہور ہے۔ یہ شہر جو ہے افیسس میں ہے جو ترکی کے مغربی ساحل میں واقع ہے۔ اس کے عظیم کھنڈر آج بھی وہاں دیکھے جا سکتے ہیں۔ یہ شہر بت پرستی کا بڑا مرکز تھا اور یہاں چاند کی عبادت کی جاتی تھی، چاند اور ستاروں کی عبادت کی جاتی تھی، جو ڈائنا کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے۔ یہ اسی عظیم الشان مندر تھا جو زمانہ قدیم کے عجائبات عالم میں شمار کیا جاتا تھا۔ اس علاقے میں اس وقت جس بادشاہ کی حکومت تھی وہ 249 سے لے کر 251 تک سلطنت روما کا، یعنی روم میں جو بادشاہ تھے ان کا فرما بردار تھا۔ مسیح علیہ السلام کے پیروکار اسی کے لگ بھگ زمانے میں اپنی دعوت لے کر یہاں پہنچے۔ رومی حکمران بت پرست تھے، وہ مذہب توحید کی اشاعت کو برداشت نہیں کر سکتے تھے، ٹھیک ہے۔ اور پھر اس کے بعد چنانچہ وہ لوگ جو ایمان لائے وہ بالعموم ظلم و ستم کا نشانہ بنتے تھے۔ جن نوجوانوں کا یہ قصہ ہے وہ شہر کے اعلیٰ گھرانوں سے تعلق رکھتے تھے اور غالباً 250 عیسوی میں کسی وقت ایمان لا کر اس دعوت کو پھیلانے لگے۔ انہوں نے یہ دعوت اس دور کے ساتھ اور اعلانیہ پیش کی کہ پورا ماحول ان کے خلاف اٹھ کھڑا ہوا اور خطرہ پیدا ہو گیا کہ یہ ان کو سنسار کر دیں گے۔ سنسار کا مطلب ہوتا ہے ایک زمانے میں پتھر مار مار کے بندے کو مار دیا جاتا تھا۔ اس پر وہ لوگ شہر سے نکل کر ایک غار میں پناہ گیر ہوئے۔ عربی زبان میں کہف وسیع غار کو کہتے ہیں، جو جس نام پر سورہ رکھی گئی ہے کہف، وہ اصل میں ایک بڑی غار کو کہتے ہیں۔ انہیں اسی بنا پر اصحاب الکہف کہا جاتا ہے۔ عرب کے اہل کتاب انہیں اصحاب الرقیم بھی کہتے تھے۔ رقیم مرقوم یعنی لکھی ہوئی چیز کے معنی لے کر بعض اہل علم نے اس سے اصحاب کہف کے غار کا کتبہ اور بعض نے سیسے کی وہ تختی مراد لی ہے جس پر ان کے نام اور حالات بادشاہ سے حکم سے لے کر شاہی خزانے میں رکھے گئے تھے، لیکن لوح یا کتبے کے لیے اس لفظ کا استعمال عربی زبان میں معروف نہیں ہے۔ اس وجہ سے ہمارے نزدیک بہترین بات یہی ہے جو کہتے ہیں کہ رقیم اس عمارت کا نام ہے جو اصحاب کہف کی یادگار میں ان کے غار پر بنائی گئی اور جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے آپ کو بتایا۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ غار والے اور رقیم والے ہماری نشانیوں میں بہت عجیب نشانی ہے۔ اس وقت جب ان نوجوانوں نے غار میں پناہ لی پھر اپنے پروردگار سے دعا کی ہے ہمارے پروردگار ہم کو خاص اپنے پاس سے رحمت عطا فرما اور ہمارے اس معاملے میں تو ہماری رہنمائی کا سامان کر دے۔ اس پر کئی برس کے لیے ہم نے اس غار میں ان کے کھانوں پر تھپک دیا۔ یہ الفاظ قرآن کے ایسے بیان ہوئے ہیں کہ فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ، جیسے آپ بچے کو سلاتے ہیں نا تو آپ اس کو لٹا کے کان میں تھپکی دیتے ہیں، ایسے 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 بچے کو تھپکی دیتے ہیں تو بچے کو نیند آ جاتی ہے نا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے
یہ محاورہ यहाँ पे बयान किया कि हमने उनको सुला दिया, हमने गोया उनके कान पर थपकी देकर उनको मीठी नींद सुला दिया कई सौ साल तक। ठीक है, जब तक कि वो बादशाह जो जुल्म सितम करता था उसका इक़्तिदार खत्म हुआ और नया बादशाह आया जो कि उस मजहब का पैरोकार था, तो फिर अल्लाह ताला ने उनको उठाया। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने कई साल तक उनको सुला दिया, यानी उनके कानों पे थपकी दी, फिर हमने उनको उठाया ताकि हम जाने कि इन दोनों ग्रोहों में से कौन है जो अपने कयाम की मुद्दत को ठीक शुमार करता है। अब ये जो वाकया है इसको अल्लाह ताला ने इसलिए भी बयान किया कि जो लोग कहते हैं कि हम मर जाएंगे और हम नहीं उठाए जाएंगे दोबारा, उनको ये पता हो कि असहाबे कहफ को हमने कई सौ साल के लिए सुला दिया और फिर हमने कई सौ साल के बाद उनको उठाया। तो हमारे लिए क्या मुश्किल है कि हमें मरने वाले इंसानों को, ये भी तो मर ही चुके थे ना, यही था ना, बेखबर थे पूरी दुनिया से, इनको भी तो कोई होश नहीं था, तो हमने उनको उठाया ताकि वो अंदाजा करें कि वो कितनी मुद्दत इस कार में रहे। हम उनकी सरगुज़श्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको ठीक ठीक सुनाते हैं। वो चंद नौजवान थे जो अपने परवरदिगार पर ईमान लेकर आए और उनकी हिदायत में हमने बहुत ज्यादा उनकी हिदायत में इजाफा किया हुआ था और उनके दिल उस वक्त मजबूत कर दिए जब वो तौहीद की दावत लेकर उठे और ऐलान कर दिया हमारा रब वही है जो आसमानों और जमीन का रब है, हम उसके सिवा किसी दूसरे माबूद को हरगिज़ नहीं पुकारेंगे, अगर ऐसा करेंगे तो हक से हटी हुई बात है। ये हमारी कौम के लोग हैं कि इन्होंने इसके सिवा कुछ दूसरे माबूद बना रखे हैं, या उनके हक में कोई वाज़ेह दलील क्यों नहीं लेकर आते, फिर इनसे बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह ताला पर झूठ बात कहे। और यही दावत देते रहे यहाँ तक कि लोग उनकी जान के दर पे हो गए। तो बिशारत हुई कि जब तुम इनमें से और उनके माबूदों से जिन्हें वो खुदा के सिवा पूछते हैं अलग हो जाओ, तो जाओ फला फला गार में जाकर पनाह ले। ये अल्लाह ताला ने ही उनसे कहा। तुम्हारा परवरदिगार अपनी रहमत का दामन तुम्हारे लिए फैलाए रखेगा और तुम्हारे लिए इस मामले में जो कुछ तुम्हारी जरूरत है तुमको मुहैया करेगा। यानी जिस चीज की उनको जरूरत थी वो उनकी नींद के आलम में अल्लाह ताला उनको वो सारी चीजें दी। तुम सूरज को देखते कि जब निकलता है तो उनके गार से दाएं जानिब को बचता हुआ निकलता है, यानी वो ऐन उनके ऊपर नहीं आता कि उसकी तपिश इनको बेजार ना करे, और जब वो डूबता तो इनसे बाएं तरफ को कतरा के चला जाता और उस सहन में पड़े हुए हैं। ये अल्लाह की निशानियों में से है, जिसको अल्लाह हिदायत देता है वही हिदायत पाने वाला है, और जिसको अल्लाह अपने कानून के मुताबिक गुमराही में डाल दे तो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम कोई मददगार राह बताने वाला इनके लिए नहीं पाओगे। तुम इनको देखते हो समझते कि जाग रहे हैं, यानी उन लोगों को जो असहाबे कहफ थे, अगर उनको नींद के हालत में देखते तो समझते कि जाग रहे हैं, हालांकि वो सो रहे थे। हमने उनको दाएं और बाएं करवट दिलवाते थे और उनका कुत्ता दहलीज पर अपने दोनों हाथ फैलाए बैठा था। अगर तुम्हारी नजर कहीं इन पर पड़ जाती तो तुम दहशत के मारे भाग खड़े होते और तुम्हारे अंदर उनकी दहशत बैठ जाती। हमने जिस तरह अपनी कुदरत से इन्हें सुलाया था उसी तरह हमने इनको जगाया कई साल के बाद। उसके नतीजे में वो आपस में एक दूसरे से पूछें। उनमें से एक पूछने वाले ने पूछा, तुम जरा बताओ तो सही कि हम कितने दिन से यहाँ ठहरे हुए। तो दूसरा बोला, हम एक दिन या एक दिन से कम ही ठहरे हैं मेरा ख्याल है। अब अल्लाह ताला ने ये बात इसलिए बताई कि क्यामत वाले दिन हम भी यही एक दूसरे से सवाल करेंगे, हम भी एक दूसरे से पूछेंगे कि ये जो हमने जिंदगी बसर की है दुनिया के अंदर या मौत के बाद जो टाइम हमें लगा वो अंदाजन कितने साल होगा। तो हमारी जो मेमोरी होगी, हमारा जो गैस होगा वो यही होगा कि शायद एक दिन या आधा दिन, इतने दिन ही हम रहे हैं दुनिया के अंदर। या कब्र कब्र का तो एहसास भी नहीं होगा, जो लोग मर जाता है तो उसका तो एहसास ही नहीं होता। वो तो अल्लाह ताला उनको इतनी गहराई में सुला देते हैं कि उनको तो ये पता ही नहीं होता कि अब ये लोग जो अरबों साल से वफात पा चुके हैं, क्योंकि दुनिया को अरबों साल हो गए हैं बने हुए, शायद इससे भी ज्यादा। तो अब क्या आपका मतलब है कि जिन लोगों को दफनाया गया वो जिंदा हैं? अल्लाह ताला उनको ऐसी मीठी नींद सुला देते हैं, वो ऐसी मीठी नींद सुला देते हैं कि जब क़यामत के दिन हम उठेंगे
تو ہمیں ہوگا کہ یہ ہم تو بڑی گہری نیند سو رہے تھے، کس نے ہمیں جگا دی؟ تو یہ والے سوال انہوں نے بھی ایک دوسرے سے کیے، تو انہوں نے کہا کہ بس ہمارا پروردگار ہی بہتر جانتا ہے کہ ہم اس غار میں کتنا عرصہ رہے، کیا ایسا کرو کہ جو ہمارے پاس کرنسی ہے نا، ہمارے پاس جو کرنسی ہے، ان کے پاس اس زمانے کے پیسے تھے جس زمانے میں وہ غار میں آ کے ٹھہرے، تو انہوں نے کہا ایسا کرتے ہیں کہ یہ کرنسی لے کر کسی کو بھیجو، وہ شہر جائے اور جا کر اندازہ لگائے کہ بھئی یہ کرنسی کی ویلیو کیا ہے، یہ کس دور کی یہ کرنسی ہے، تو وہ جائے اور ان پیسوں کے بدلے میں وہ کچھ کھانے پینے کی چیزیں لے کر آئے، ٹھیک ہے، اور اس سے اسے چاہیے کہ وہ چپکے سے جائے اور کسی کو خبر نہ ہونے پائے کہ ہم بہت پرانے لوگ ہیں۔ اب اس پہ بھی حیرت ان کو ہوتی کہ اتنے پرانے لوگ ہیں جو اٹھ کے آ گئے ہیں، کیونکہ کئی جنریشن بدل چکی تھی۔ تو پھر اس کے بعد وہ دیکھتے اس سے وہ چپکے سے جائیں اور کسی کو خبر بھی نہ ہو، اس لیے کہ اگر تمہاری خبر پائیں گے تو تمہیں پھر سنسار کر دیں گے۔ اب ان کا خیال یہ تھا کہ ہم ابھی اسی بادشاہ کے دور میں ہیں اور ہمیں غار میں آئے ہوئے شاید 1-2 دن ہوئے ہیں، تو اب یہ ہے کہ ذرا خاموشی سے جاؤ، یہ نہ ہو کہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ ہم لوگ اپنی جان بچانے کے لیے اس غار میں تھے۔ مطلب اس طرح اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ مرنے کے بعد ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا، ہمیں اللہ تعالیٰ سلا دیتے ہیں، میٹھی نیند سلا دیتے ہیں، اور پھر اس کے دن قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمیں جگائیں گے۔ تو یہ والا جو وقت ہے یہ پینفل نہیں ہوتا، اس میں اللہ تعالیٰ ہر طرح کا کمفرٹ اپنے لوگوں کو دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ جو ہیں اگر ان کو پتہ چل گیا تو وہ ہمیں سنسار کر دیں گے یا اپنے دین پر لوٹا لیں گے، اور ایسا ہوا تو ہم کبھی فلا نہیں پائیں گے، یعنی ان کا خیال تھا کہ وہ ابھی تک اسی دور میں ہیں، اور ہم نے اس سے اپنی قدرت سے لوگوں کو ان پر مطلع کر دیا تاکہ وہ جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت کے آنے میں کوئی شبہ نہیں۔ یعنی یہ ان کا سلانا اور پھر ان کو کئی سو سال کے بعد اٹھانا، یہ ان کو یقین دلانا تھا کہ اللہ قیامت لا سکتا ہے، اور قیامت والے دن اللہ تم سب کو زندہ کرے گا، اس کے لیے مشکل نہیں۔ ذرا خیال کرو، جب ان کے معاملے میں لوگ آپس میں بحث کر رہے تھے تو کچھ لوگوں نے کہا ان کے غار پر ایک عمارت بنا دو، یعنی وہ پھر جب وفات پا گئے وہ سارے، تو آپس میں کہنے لگے لوگ کہ یہ بڑے بزرگ لوگ تھے، بڑے اللہ والے لوگ تھے، تو یہاں پر ایک عمارت ان کی یادگار میں ایک عمارت بنا دیتے ہیں، اور ان کا پروردگار ان کے حالات کو بہتر جانتا ہے۔ اس کے برخلاف جن لوگوں کی رائے ان کے معاملے میں غالب رہی، انہوں نے کہا کہ ہم تو ان کے غار میں ایک مسجد بنائیں گے، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ ہم مسجد بنائیں گے، اور پھر انہوں نے مسجد بنائی وہاں۔ اب یہ لوگ کہیں گے کہ وہ 3 تھے اور چوتھا ان کا کتا تھا، اور ان میں سے کچھ کہیں گے کہ وہ 5 تھے اور چھٹا ان کا کتا تھا، یہ اٹکل کے تیر تکے چلائیں گے، اور کچھ کہیں گے کہ 7 تھے اور 8واں ان کا کتا تھا۔ کہہ دو میرا پروردگار بہتر جاننے والا ہے کہ وہ کتنے تھے، ان کو تھوڑے ہی لوگ جانتے ہیں، چنانچہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم ان کے بارے میں بحث نہ کرو الا یہ کہ ٹالنے کے لیے کچھ کہنا پڑے، اور ان کے متعلق ان سے کسی سے پوچھو، اور دیکھو کسی معاملے کے لیے یہ نہ کہا کرو کہ میں کل یہ کر دوں گا۔ یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ کبھی اس طرح سے نہ کہا کرو کہ کل میں ایسا کروں گا، بلکہ یہ کہا کرو انشاءاللہ کل میں ایسا کروں گا۔ یہ اللہ چاہتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ کہیں، اور اپنے بچوں کی بھی ٹریننگ کریں کہ وہ بھی ہر چیز میں ماشاءاللہ انشاءاللہ کہیں۔ اپنے پروردگار کا ذکر کرو، جب بھول جایا کرو اور کہا کرو قریب ہے، عصا کا مطلب عربی زبان میں ہوتا ہے، قریب ہے کہ میرا پروردگار مجھے ہدایت دے کہ میں اس کی رہنمائی میری فرمائے کہ میں صحیح راستے پر چلوں۔ اور اسی طرح کہیں گے وہ اپنے غار میں 300 سال رہے اور 9 سال اس پر مزید، کہہ دو ان کے رہنے کی مدت صرف اللہ بہتر جانتا ہے، زمین اور آسمان کا غیب کا علم اللہ کے پاس ہے، کیا ہی خوب ہے وہ دیکھنے والا اور سننے والا، اس کے سوا ان کا کوئی کارساز نہیں، اور اللہ اپنے اختیار میں کسی کو شریک نہیں کرتا، کسی کو اللہ تعالیٰ نے شریک نہیں کیا۔
اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو وہی ہم آپ کی طرف کر رہے ہیں اس قرآن کی صورت میں جو تیرے رب کی طرف سے نازل ہوا وہ لوگوں کو پڑھ کر سنا دو۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس وحی کے قوانین کو کوئی بدلنے والا نہیں، تم ان سے ہٹ کر جو چاہو گے تو اس کے سوا ہرگز کوئی پناہ کی جگہ نہیں۔ تم اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ جمائے رکھو جو اپنے پروردگار کی رضا جوئی میں صبح و شام اس کو پکارتے ہیں، تمہاری آنکھیں دنیاوی زندگی کی رونق کی خاطر اس سے ہٹنے نہ پائیں، اپنے رب سے غافل نہ رہو۔ تم وہ لوگوں کی بات کا دھیان نہ کرو جن کے دل ہم نے اپنی یاد میں غافل کر دیے اور جو اپنی خواہشوں کے پیچھے پڑے رہے اور جن کا معاملہ حد سے گزرنے والا۔ ان سے کہو تمہارے پروردگار کی طرف سے یہ قرآن حق ہے، تو جس کا جی چاہے ایمان لائے اور جس کا جی چاہے انکار کر دے۔ البتہ یہ یاد رکھو کہ ہم نے ظالموں کے لیے ایسی آگ تیار کر رکھی ہے جس کے جو پردے جن کے سرے اور پردے ان کو اپنی آگ کی گھیر میں لے لیں گے۔ اگر وہ پانی کے لیے فریاد کریں گے تو ان کی فریاد رسی اس پانی سے کی جائے گی جو پگھلے ہوئے تانبے کی طرح، پگھلے ہوئے تانبے کی طرح۔ گرمیوں میں تو گرم پانی نہیں پیا جاتا تو تانبا کون پیے گا؟ اور وہ اس سے آگ کے شعلے نکل رہے ہوں گے، وہ ان کے چہروں کو بھون ڈالے گا۔ کیا ہی برا پانی ہے جس کا ان کی مطالبے پر ان کو دیا جائے گا، اور کیا ہی برا ٹھکانہ۔ رہے وہ لوگ جو ایمان لائے، انہوں نے نیک عمل کیے تو یقیناً ہم ان لوگوں کا اجر ضائع نہیں کریں گے۔ جو اچھے طریقے سے عمل کریں گے ان کے لیے ہمیشہ رہنے والے باغ ہوں گے، اس طرح ان کے پاؤں تلے نعمتیں ہوں گی پروردگار کی، اور انہیں وہاں سے سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے۔ جب میں اس آیت کو پڑھتی ہوں نا تو مجھے رانی آپی یاد آ جاتی۔ رانی آپی کہتی ہیں کہ میں تو اس بات سے بڑی خوش ہوں کہ مجھے سونے کے کنگن ملیں گے وہاں پہ۔ تو صرف سونے کے کنگن نہیں ملیں گے رانی آپی، آپ کے تو بستر اور آپ کے تو پلنگ پہ ہیرے جواہرات جڑے ہوں گے مومنوں کے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو مومنوں کے پلنگ ہوں گے اور جو ان کے بستر ہوں گے، جو ان کا فرنیچر ہوگا، اب وہ ان کو ڈیکوریٹ کیا جائے گا ہیرے جواہرات کے ساتھ، اور آپ کے جو گھر کی چھتیں ہیں وہ سونے کی ہوں گی، اور اس کی سیڑھیاں جو ہیں وہ چاندی کی ہوں گی جو بغیر کسی ملاوٹ کے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے بہت ہلکا پھلکا سا تعارف کرواتے ہیں جنت کا، ورنہ جنت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ دنیا کے لحاظ سے ہمیں سمجھا دیتے ہیں، لیکن وہ ایکچوئل کیا چیز ہوگی ہمارے لیے تو وہ سمجھنا ہی مشکل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بار بار یہی بات کہتے ہیں کہ تم دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، تمہیں تو پتہ ہی نہیں کہ آخرت کیا چیز۔ اور ہمارے نبی نے بھی یہ کہا تھا کہ ایک دفعہ ایک مردہ بکری کو دیکھا، آپ نے کہا کہ کون اس کو خریدے گا؟ تو لوگوں نے کہا، صحابہ کرام نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ تو مردہ ہے، اس کو کیا کریں گے ہم؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی مثال اس مردہ بکری کی ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے اس میں رہو، اپنی ضرورت کے مطابق سب کرو، خوشیاں بھی کرو، لیکن ایک مسافر کی طرح تمہاری نظر اپنی منزل پر ہونی چاہیے۔ تو مسافر ہو، تمہیں جلدی جلدی اپنے ٹارگٹ کی طرف جانا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں۔ تو کہتے ہیں وہاں سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے، سندس اور استبرق کی سبز پوشاکیں پہنیں گے، تختوں پر ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے، اس میں بیٹھیں گے۔ کیا ہی اچھا بدلہ ہے اور کیا ہی بہترین ٹھکانہ۔ تم ان کے سامنے ایک مثال بیان کرو محمد۔ دو شخص تھے، ان میں سے ایک نے انگوروں کے 2 باغ دے رکھے تھے اور اس کے گردا گرد کھجوروں کے درخت تھے۔ جو عرب لوگ تھے نا وہ ایسا کرتے تھے کہ سینٹر میں وہ لگا دیتے تھے انگور اور سائڈوں پر کھجوریں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ان عرب کے علاقوں میں کھجوریں بڑی وافر مقدار میں بنتی ہیں، اور ان کے درمیان مختلف پھلوں کے کھیتیاں تھیں، اور دونوں باغ کو پھل لاتے، اس میں کوئی کمی نہ کرتے، اور ان کے بیچوں بیچ ہم نے پانی کی ایک نہر بھی دوڑا دی تھی۔ اور اس کے پھلوں کا موسم ہوتا تو اس نے اپنے ساتھی سے بحث کرتے ہوئے کہا، میں تمہارے سے مال میں زیادہ ہوں اور میرے تو حالی موالی دوست احباب بھی بڑے ہیں۔ یہ باتیں کرتے ہوئے اپنے باغ میں داخل ہوا، وہ اپنی جان پر آفت ڈھا رہا تھا۔ اس نے کہا، میں نہیں سمجھتا کہ میرا باغ کبھی برباد ہوگا، اور میں نہیں سمجھتا کہ کبھی قیامت آئے گی۔ ہمارے لوگ بھی کہتے ہیں، بہت سارے پڑھے لکھے جدید لوگ کہتے ہیں جی ایسے ہی ہے، جی قیامت ایسے ہی ہے، کہانی۔ تاہم میں اگر اپنے پروردگار کی طرف لوٹایا گیا تو جہاں لوٹ کر جاؤں گا میں اس سے بہتر جگہ، میں دنیا میں بھی تم سے بہتر تھا، وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا، تو اگر آخرت اول تو ہونی نہیں، اگر ہوگی تو میں ہی چہتا بنوں گا۔
اس کے ساتھی نے اسے گفتگو کرتے ہوئے کہا کیا تو اس پروردگار کا انکار کرتے ہو جس نے تمہیں مٹی سے بنایا پھر پانی کی ایک بوند سے پھر تم کو ایک پورا انسان بنا کھڑا کیا، تم جو چاہے کہو لیکن میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ میرا رب وہی اللہ ہے اور میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا، تو تم جب اپنے باغ میں داخل ہوا کرو تو یہ کیوں نہیں کہتے کہ میرا جو بھی معاملہ ہے جو اللہ نے چاہا۔ پیچھے اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ کوئی وعدہ کرتے وقت بات کیا کرو انشاء اللہ، اور جب تم اپنی کسی چیز کی برکت کا ذکر کیا کرو تو کہا کرو ماشاء اللہ، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کا وہ جو ساتھی تھا وہ اپنے مغرور ساتھی کو کہتا تھا کہ سارا کریڈٹ خود نہ لینے کی کوشش کیا کرو، بلکہ اگر تمہاری کھیتی زیادہ ہے تو یہ کہا کرو کہ ماشاء اللہ، جو اللہ نے چاہا، لا قوت الا باللہ، اللہ کے سوا کسی کی طاقت نہیں ہے۔ اور اس کے بعد اگر تم مجھے دیکھتے ہو کہ میں مال و اولاد میں اگر تم سے کم ہوں تو کوئی عجیب بات نہیں کہ میرا پروردگار کل مجھے تم سے بہتر باغ عطا کرے اور تمہارے باغ پر آسمان سے کوئی ایسی گردش بھیج دے کہ وہ چٹیل میدان ہو جائے یا اس کا پانی زمین میں اتر جائے، پھر تم اس کو کس طرح پا سکو گے؟ یعنی پانی زمین سے اللہ تعالیٰ ختم کر دے، تو ابھی جو ہمارا پانی ہے وہ زمین سے آتا ہے، تو پانی کو اگر اللہ تعالیٰ ختم کر دے تو بتاؤ تم خود کیسے سروائیو کرو گے، اور تمہاری کھیتیاں اور تمہارے پودے یہ کیسے پنپیں؟ چنانچہ یہی ہوا، اس کا سارا پھل عذاب کی پھیر میں آ گیا، سو جو کچھ اس نے باغ پر خرچ کیا تھا وہ اس پر اپنے ہاتھ ملتا رہا، اس کا باغ اپنی بیلوں سمیت نیچے گرا پڑا تھا اور وہ کہہ رہا تھا اے کاش میں اپنے پروردگار کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرا تھا۔ اب یہ والی فیلنگ جو ہے ہماری یہ آخرت میں ہوگی، جب اللہ تعالیٰ اپنی عدالت لگائیں گے تو یہ فیلنگ ہماری ہوگی کاش میں نے یہ نہ کیا ہوتا، ہائے کاش میں نے یہ نہ کیا ہوتا، میں نے کسی کو شریک نہ بنایا ہوتا، میں نے کسی غریب کو کھانا ہی کھلا دیا ہوتا، میں نے کسی بیمار پرسی ہی کر دی ہوتی تو آج میں اللہ کے ہاں کامیاب ہوں۔ جیسے ایک بچہ ہوتا ہے نا جو فیل ہو جاتا تو پھر اس کو احساس ہوتا ہے کہ ہائی تھوڑی سی محنت ہی کر لیتا، اب کتنی بے عزتی ہو رہی ہے فیملی میں محلے میں، تھوڑا سا پڑھ ہی لیتا، اب ایک سال جو ہے وہ ایک اور سال محنت کرنی پڑے گی۔ تو اسی طرح ہماری فیلنگ ہوگی، اللہ کرے ہم اس سے بچ جائیں۔ اور اس کے پاس کوئی نہ گروہ تھا، وہ خدا کے مقابلے میں ان کی مدد کرتا، نہ وہ خود بدلہ لے سکتا تھا اللہ سے، اس وقت سارا اختیار صرف خدائے برحق کا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ اسی کا اجر بہتر ہے اور جس انجام تک وہ پہنچا ہے وہ وہی سب سے اچھا انجام ہے۔ یہ جس چیز پر ریجھے ہوئے ہیں انہیں اس دنیاوی زندگی کی مثال سناؤ، یہ ایسی ہے جیسے پانی ہو۔ اللہ تعالیٰ بھی مثالوں میں بات کرتے ہیں سمجھانے کے لیے، مثالوں میں بات کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مثال ایسے جیسے پانی ہو جسے ہم نے آسمان سے برسا کر اتارا، پھر اس سے زمین کی نباتات خوب گھنی ہو جائیں اور پھر کیا ہو کہ یکا یک آندھی طوفان آئے اور اس کی ساری فصلیں چورا چورا ہو جائے، تیز ہوا کا جھونکا آئے، آندھی طوفان آئے تو اس کی سارے درخت کی بیلیں اور سارا پھل ہر طرف اڑتا پھرے، چورا چورا ہو جائے۔ اللہ ہر چیز کرنے پر قادر ہے۔ یہ مال اور یہ بیٹے اس دنیاوی زندگی کی رونق ہے، جو بیٹوں کو انسان بہت چاہتا ہے، پہلے زمانے میں تو بہت ہی زیادہ کریز تھا۔ تو حقیقت یہ ہے کہ تمہارا پروردگار کے ہاں اجر کے لحاظ سے بہترین اعمال وہ ہیں جو اچھے اور باقی رہنے والے ہیں، اور اس لحاظ سے بھی کہ ان سے امیدیں وابستہ کی جائیں۔ اس دن کا خیال کرو جب ہم پہاڑوں کو چلا دیں گے اور تم زمین کو دیکھو گے کہ وہ بالکل اوریاں ہو گئی ہیں۔ اوریاں کا مطلب ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ طاہرہ باجی کو آتا ہے؟ طاہرہ باجی اوریاں کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نیکڈ ہے میرا خیال ہے، ننگی ہو گئی نا، لباس۔ ننگی ہو گئی۔ نیکڈ۔ تو یہ اوریاں ہو گئی، یعنی یہاں زمین کے اوریاں ہونے کا کیا مطلب ہے؟ زمین اوریاں ہو جائے گی، یعنی مطلب زمین پہاڑ وہاڑ درخت ہر چیز ختم ہو جائے گی۔ بالکل نہ پہاڑ ہوں گے، نہ درخت ہوں گے، نہ سبزہ ہوگا، نہ گھاس ہوگی، بس ہر طرف ایک چٹیل میدان ہوگا، اور ہم ان کو لا کر جمع کریں گے، پھر ان میں سے کسی کو چھوڑیں گے نہیں، اور سب صفے باندھے ہوئے تیرے پروردگار کے حضور میں حاضر ہو جائیں گے۔ تم ہمارے پاس آ گئے ہو نا، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں
کہ मैं लोगों से कहूंगा तुम हमारे पास आ गए हो ना, जिस तरह हमने तुम्हें पहली मर्तबा पैदा किया था, बल्कि तुमने तो ये समझ रखा था कि हम तुम्हारे लिए किसी वादे का जीने का वक्त मुकर्रर नहीं करेंगे। इस वक्त अमाल, सबके अमाल नामों को सामने रखा जाएगा, फिर तो मुजरिमों को देखोगे कि जो कुछ उसमें लिखा है वो इससे डर रहे हैं और कहेंगे हाय हमारी बदबख्ती, ये कैसा दफ्तर है जिसमें हमारे रजिस्टर मौजूद हैं, अल्लाह इसमें तो छोटी छोटी बात भी लिखी हुई है। ऐसा भी नहीं कि बड़े बड़े जराइम लिखे हैं, इसमें तो हमारी छोटी छोटी बात लिखी है, ताकि हमारे जो फैसला है वो बिल्कुल इंसाफ के साथ कर दिया जाए। इस रजिस्टर में ना हर चीज है, ना कोई छोटी चीज अल्लाह ने छोड़ी ना बड़ी। उन्होंने जो कुछ दुनिया में किया सब अपने सामने हाजिर पाएंगे, और तेरा परवरदिगार इस दिन किसी के साथ जुल्म ज्यादती नहीं करेगा, हर बंदे को वो कुछ मिलेगा जो उसने किया। अल्लाह ताला उस दिन अदल की मीज़ान लगाएंगे और बिल्कुल भी किसी के साथ ना इंसाफी नहीं होगी। चले रानी आप ही आप थोड़ा सा आगे बढ़े, ठीक है, थोड़ा सा आगे बढ़े और फिर जी, या हमने पढ़ना जी 49 से आगे 50। कौन पढ़ेगा? आप अच्छा। 50 नंबर। जब हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और जब हम अपने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया, मगर इब्लीस ने ना सजदा किया। दर्जनों वो जिन्नों में से था, बस उसने अपने रब के हुक्म की नाफरमानी की। अब क्या तुम उसकी और उसकी औलाद को मेरे सिवा अपना दोस्त बनाते हो, हालांकि वो तुम्हारा दुश्मन है। ये जालिमों के लिए बहुत बुरा है। मतलब रवायत से पता चलता है कि इब्लीस एक इबादत गुजार जिन था। जब उसने खुदा ने आदम के सामने झुकने का हुक्म दिया तो वो घुमंड की बिना पर झुकने के लिए तैयार नहीं हुआ। अब जो लोग घुमंड के जज्बे के तहत हक के सामने झुकने से इनकार करें, वो सब इब्लीस की जरियत है, ख्वाह वो बज़ाहिर इबादत गुजार ही क्यों ना दिखाई देते हो। 51 नंबर है जी, मैंने उनको ना आसमान और जमीन में पैदा करने के वक्त बुलाया और ना खुद उनके पैदा करने के वक्त बुलाया, और मैं ऐसा नहीं कि गुमराह करने वालों को अपना मददगार बनाऊं। और जिस दिन खुदा कहेगा कि जिनको तुम मेरा शरीक समझते थे उनको पुकारो, बस वो उनको पुकारेंगे, मगर वो उनको कोई जवाब ना देंगे। हम उनके दरमियान अदावत की आड़ खड़ी कर देंगे, और मुजरिम लोग आग को देखेंगे और समझ लेंगे कि वो इसमें गिरने वाले हैं, और वो इससे बचने की कोई राह ना पाएंगे। और हमने इस कुरान में लोगों की हिदायत के लिए हर किस्म की मिसाल बयान की है, और इंसान सबसे ज्यादा झगड़ालू है, और लोगों के बाद इसके उनको हिदायत पहुंच चुकी, ईमान लाने से और अपने रब से बख्शिश मांगने से नहीं रोका, मगर इस चीज ने कि अगलों का मामला उनके लिए भी जाहिर हो जाए या अजाब उनके सामने आ खड़ा हो। और रसूलों को हमने सिर्फ खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजते हैं। हम उनके लोग नाहक की बातें लेकर झूठा झगड़ा करते हैं ताकि उसके जरिए से हक को नीचा कर दें, और उन्होंने मेरी निशानियों को और जो डर सुनाए गए हैं उनको मजाक बना दिया। इससे बड़ा जालिम कौन होगा जिसको उसके रब की आयत के जरिए याद दहानी की जाए कि वो इससे मुंह फेर लें और अपने हाथों के अमल को भूल जाएं। हमने उनके दिलों पर पर्दे डाल दिए हैं कि वो इसको ना समझें, और उनके कानों में डांट है, और अगर तुम उनकी हदायत की तरफ बुलाओ तो वो कभी राह पर आने वाले नहीं। और तुम्हारा रब बख्शने वाला रहमत वाला है, अगर उनके किए पर उन्हें पकड़े तो फौरन उन पर अजाब भेज दे, मगर उनके लिए एक मुकर्रर वक्त है, और वो उसके मुकाबले में कोई पनाह की जगह ना पाएंगे। और ये बस्तियां हैं जिनको हमने हिलाक कर दिया जबकि वो जालिम हो गए, हमने उनकी हिलाकत का एक वक्त मुकर्रर किया था। और जब मूसा ने अपने शागिर्द से कहा कि मैं चलता रहूंगा यहाँ तक कि या ये तो दो वाला वाक्य दरियाओं। अब आगे वो वाक्य आ रहा है कि जब हजरत मूसा ने कहा कि या अल्लाह मुझे तू अपनी मुझे गैब का इल्म दे, तो अल्लाह ताला ने कहा कि तू जा फलां जगह पर, और वहां पर एक बंदे से तेरी मुलाकात होगी, उसका नाम खिजर होगा,
تو تو اس کے ساتھ رہنا اور تو یہ سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جو دنیا میں کام کرتے ہیں جتنے بھی جو کام ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کا تقاضا ہوتا ہے. تو ان کے ساتھ رہنا اور تجھے یہ چیز پتا چلے گی. تو چلیں رانی آپ آگے چلیں جہاں جہاں اور بتا رہے ہیں. جب موسیٰ نے اپنے شاگرد سے کہا کہ میں چلتا رہوں گا یہاں تک کہ یا تو دو دریاؤں کے ملنے کی جگہ پر پہنچ جاؤں یا اس طرح برسوں تک چلتا رہوں. بس جب وہ دریاؤں کے ملنے کی جگہ پہنچے تو وہ اپنی مچھلی کو بھول گئے اور مچھلی نے دریا میں اپنی راہ لی. جب وہ آگے بڑھے تو موسیٰ نے اپنے شاگرد سے کہا کہ ہمارا کھانا لاؤ، ہمارے اس سفر سے ہم کو بڑی تکان ہو گئی ہے. شاگرد نے کہا کہ آپ نے دیکھا جب ہم اس پتھر کے پاس ٹھہرے تھے تو میں مچھلی کو بھول گیا اور مجھ کو شیطان نے بھلا دیا کہ میں اس کا ذکر کرتا اور مچھلی عجیب طریقے سے نکل دریا میں چلی گئی. موسیٰ نے یعنی کہا وہ اس موقع مچھلی جو تھی وہ بھنی ہوئی سالن والی مچھلی تھی اور اللہ تعالیٰ نے یہ نشانی رکھی تھی کہ جہاں یہ مچھلی زندہ ہو کر سمندر میں چلی جائے گی اس جگہ پر خضر سے تمہاری ملاقات ہوگی. لیکن جب ان کے شاگرد نے اس کو نہیں پتا تھا، جب اس نے دیکھا کہ مچھلی اس طرح سمندر میں چلی گئی ہے تو وہ ڈر گئے کہ مجھے حضرت موسیٰ سے ڈانٹ پڑے گی، تو اس نے ان کے سامنے ذکر نہیں کیا. تو اس طرح یہ لوگ بہت آگے نکل گئے تھے کہ جب حضرت موسیٰ نے کھانا منگوایا تو جب شاگرد نے بتایا کہ مچھلی تو وہاں پر ہی زندہ ہو کے چلی گئی تھی سمندر کے اندر، تو پھر حضرت موسیٰ دوبارہ اس جگہ پر واپس آئے اور وہاں خضر کے ساتھ ان کی ملاقات. جی آگے چلیں. موسیٰ نے کہا اس موقع کی تو ہمیں تلاش تھی. بس دونوں اپنے قدموں کے نشان دیکھتے ہوئے واپس لوٹے تو انہوں نے وہاں ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو پایا جس کو ہم نے اپنے پاس سے رحمت دی تھی اور جس کو اپنے پاس سے ایک علم سکھایا تھا. موسیٰ نے اس سے کہا کہ میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں تاکہ آپ مجھے اس علم میں سے سکھا دیں جو آپ کو سکھایا گیا ہے. اس نے کہا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے اور تم اس چیز پر کیسے صبر کر سکتے ہو جو تمہاری واقفیت کے دائرے سے باہر ہے. موسیٰ نے کہا انشاءاللہ آپ مجھ کو صبر کرنے والا پائیں گے اور میں کسی بات میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا. اس نے کہا اگر تم میرے ساتھ چلتے رہو تو مجھ سے کوئی بات نہ پوچھنا جب تک کہ میں خود تم سے اس کا ذکر نہ کروں. پھر دونوں چلے یہاں تک کہ جب وہ کشتی میں سوار ہوئے تو اس شخص نے کشتی میں چھید کر دیا. موسیٰ نے کہا کیا آپ نے اس کشتی میں اس لیے چھید کیا ہے کہ کشتی والوں کو غرق کر دیں؟ یہ تو آپ نے بڑی سخت چیز کر ڈالی. اس نے کہا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہ کر سکے گے. موسیٰ نے کہا میری بھول پر مجھ کو نہ پکڑیے اور میرے معاملے میں سختی سے کام نہ لیجیے. پھر وہ دونوں چلے یہاں تک کہ وہ ایک لڑکے سے ملے تو وہ اس شخص نے اس کو مار ڈالا. موسیٰ نے کہا کہ آپ نے ایک معصوم جان کو مار ڈالا حالانکہ اس نے کسی کا خون نہیں کیا تھا. یہ تو آپ نے ایک نامعقول بات کی. اس شخص نے کہا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہ کر سکو گے؟ موسیٰ نے کہا کہ اس کے بعد اگر میں آپ سے کسی چیز کے متعلق پوچھوں تو آپ مجھ کو ساتھ نہ رکھیے. آپ میری طرف سے عذر کی حد تک پہنچ گئے. پھر دونوں چلے یہاں تک کہ جب وہ ایک بستی والے کے پاس پہنچے تو وہاں والوں سے انہوں نے کھانا مانگا. انہوں نے ان کی میزبانی سے انکار کر دیا. پھر ان کو وہاں ایک دیوار ملی جو گرنے والی تھی تو اس نے ان کو سیدھا کر دیا. موسیٰ نے کہا اگر آپ چاہتے تو اس پر کچھ اجرت لے لیتے. اس نے کہا اب یہ میرا اور تمہارے درمیان جدائی ہے. میں تم کو ان چیزوں کی حقیقت بتاؤں گا جن پر تم صبر نہ کر سکے. کشتی کا معاملہ یہ تین موقع تھے جی جی جس پر حضرت موسیٰ کو خاموش ہو جانا چاہیے تھا خضر کی طرف سے، لیکن وہ تینوں جگہوں پر وہ انہوں نے کوئی نہ کوئی حیرت اور تبصرے کی بات کی. تو اب وہ خضر جو ہے وہ بتانے لگا کہ یہ تین کام جو میں نے کیے کہ کشتی میں سوراخ کر دیا، ایک بچے کو قتل کر دیا اور ایک بستی کے لوگوں نے بہت برا سلوک کیا، کھانا پینا بھی نہیں دیا، تو ان کی گرتی ہوئی دیوار کو انہوں نے اپنی محنت سے دوبارہ کھڑا کر دیا. تو اب انہوں نے کہا کہ دیکھو تم صبر نہیں کر سکتے لیکن اب ان تین واقعات کی حکمت میں تمہیں بتاتا ہوں جس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کائنات میں اللہ تعالیٰ جو فیصلہ کرتے ہیں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت. چلیں آگے جہاں تک کشتی کا کشتی
کشتی کا معاملہ یہ ہے کہ وہ چند مسکینوں کی تھی جو دریا میں محنت کرتے تھے، تو میں نے چاہا اس کو عیبدار کر دوں، اور ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر کشتی کو زبردستی چھین کر لے لیتا تھا۔ اور لڑکے کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے ماں باپ ایماندار تھے۔ ہم کو اندیشہ ہوا کہ بڑا ہو کر اپنی سرکشی اور کفر سے ان کو تنگ کرے گا، بس ہم نے چاہا کہ ان کا رب ان کی جگہ ایسی اولاد دے جو پاکیزگی میں ان سے بہتر ہو اور شفقت کرنے والی ہو۔ اور دیوار کا معاملہ یہ ہے کہ وہ شہر کے 2 یتیم لڑکوں کی تھی، اور اس دیوار کے نیچے ان کا ایک خزانہ دفن تھا۔ ان کا باپ ایک نیک آدمی تھا، بس تمہارے رب نے چاہا کہ وہ دونوں اپنی جوانی کی عمر کو پہنچے اور اپنا خزانہ نکالے۔ یہ تمہارے رب کی رحمت سے ہوا، اور میں نے اس کو اپنی رائے سے نہیں کیا۔ یہ ہے حقیقت ان باتوں کی جن پر تم صبر نہ کر سکے۔ اور وہ تم سے ذوالقرنین کا حال پوچھتے ہیں، کہو میں اس کا کچھ حال تمہارے سامنے بیان کروں گا۔ ہم نے اس کو زمین میں اقتدار دیا تھا، اور ہم نے اس کو ہر چیز کا سامان دیا تھا۔ پھر ذوالقرنین ایک راہ کے پیچھے چلا، یہاں تک کہ وہ سورج کے غروب ہونے کے مقام تک پہنچ گیا۔ اس نے سورج کو فتح دیکھا۔ کرتے وہ فتح کرتے کرتے مغرب سے لے کر مشرق تک علاقوں کو فتح کرتے کرتے وہ پہنچ گیا، سورج کے نکلنے کی جگہ تک پہنچ گیا۔ تو اس طرح اس نے جو ہے وہ تقریباً 2/3 دنیا کو ذوالقرنین نے فتح کر لیا، اور وہ اللہ کا ایک نیک بندہ تھا، بہت ہی اچھا حکمران تھا، اور ہمیشہ غریب ملکوں کی مدد کرتا تھا، جو بیچارے کمزور لوگ ہوتے تھے ان کی مدد کرتا تھا۔ اور اسی نے پھر ایک قبیلے والوں کے کہنے پر ایک بڑی ساری دیوار بنائی، جو کہ یاجوج اور ماجوج کو اس علاقے میں بند کرنے کے لیے، کیونکہ یاجوج اور ماجوج کے بارے میں یہ شکایت قبیلے والے کرتے تھے کہ وہ آتے ہیں اور ہمارا سارا ساز و سامان چھین کر لے جاتے ہیں اور ہماری قتل و غارت گری کرتے ہیں۔ تو حضرت ذوالقرنین نے ان سے کہا، انہوں نے کہا کہ آپ ہم سے پیسے لے لیں اور ہمیں ایک دیوار بنا دیں۔ تو حضرت ذوالقرنین، جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کچھ لوگوں کا کہ وہ سکندر اعظم تھا، تو اس نے یہ کہا کہ نہیں، مجھے پیسے نہیں چاہیے، بس تم لوگ افرادی قوت سے میری مدد کرو، یعنی تم لیبر مجھے پرووائڈ کرو۔ تو انہوں نے اس زمانے میں جو دیوار بنائی وہ لوہا اور تانبے کو پگھلا کر ایک دیوار بنائی، جس میں جو پہاڑوں کے درمیان جو درہ تھا اس کو انہوں نے بند کر دیا ایک دیوار کے ساتھ جو لوہے اور تانبے کی بنی۔ تو اب جو تھے یاجوج اور ماجوج، وہ اس دیوار کو گرا نہیں سکتے تھے، وہ اتنی مضبوط تھی کہ وہ نہیں گرا سکتے تھے۔ تو البتہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ قیامت کے قریب یہ اس پھاٹک کو گرا کر پوری دنیا میں بکھر جائیں گے، یاجوج اور ماجوج۔ اور یاجوج اور ماجوج کا تھوڑا سا میں آپ کو تعارف کروا دوں کہ یاجوج اور ماجوج جو ہیں وہ اصل میں گوگ مگوگ ہیں، ان کو کہا جاتا ہے، اور یہ حضرت نوح کے تیسرے بیٹے کی اولاد ہے۔ یعنی جب کشتی میں حضرت نوح اپنی اولاد کے ساتھ، بچوں کے ساتھ بیٹھے تھے، تو ان کے ایک بیٹا تو پہاڑ پہ چڑھ گیا تھا کہ میں نے آپ کے ساتھ نہیں بیٹھنا، اور ان کے سامنے ہی پانی کی لہر آئی تھی اور وہ اس کو بہا کر لے گئی تھی۔ باقی 3 بیٹے جو تھے وہ ان کی کشتی میں رہے۔ دنیا میں ان 3 بیٹوں کی اولاد پھیلی، ٹھیک ہے، حام، سام اور یافس۔ پہلے 2 بیٹوں کی جو اولاد ہے وہ دنیا میں رول کر چکی، ٹھیک ہے، اور قیامت کے نزدیک جو ہے نا وہ یافس جو تیسرا بیٹا تھا اس کی اولاد نے سپر پاور بننا ہے، ٹھیک ہے، اور اسی کے ہی آثار نظر آ رہے ہیں کہ غالباً یہ لوگ جو تھے نا یہ نکل کر تو آسٹریلیا، رشیا کے کچھ علاقوں میں یہ جا کر مختلف جگہوں پر یہ آباد ہوئے تھے، اور اب آہستہ آہستہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے کہ بیسیکلی یہ چائنیز ہیں اور یہ دنیا پر یہ اقتدار کریں گے اور ان کا رول ہوگا۔ اور اب آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ چائنا کی جو مارکیٹ ہے اس کی کیا ویلیو ہے تمام دنیا کے اندر، اور اکنامکلی وہ کتنا آگے نکلا۔ کپڑے جڑے پانے ہاں جی، چلیں۔ اس میں ذوالقرنین
چکے ہیں، اس کا بھی تو ہے نا. ذوالقرنین کے لفظی معنی ہے 2 سینگوں والا، یعنی وہ بادشاہ جس کی فتوحات کا سلسلہ دنیا کے دونوں کناروں مشرق اور مغرب تک پہنچا ہوا تھا. ذوالقرنین سے مراد غالباً قدیم ایرانی بادشاہ خسرو ہے. اس کا زمانہ 5ویں صدی قبل مسیح ہے. اس نے قدیم آباد دنیا کا بڑا حصہ فتح کر ڈالا تھا اور آخر ایک جنگ میں مارا گیا. وہ ایک نہایت منصف اور عادل بادشاہ تھا. پھر ذوالقرنین ایک راہ کی طرف چلا یہاں تک کہ وہ سورج کے غروب ہونے کے مقام تک پہنچ گیا. اس نے سورج کو دیکھا کہ وہ ایک کالے پانی میں ڈوب رہا ہے. وہاں اس کو ایک قوم ملی. ہم نے کہا اے ذوالقرنین تم چاہو تو ان کو سزا دو اور چاہو تو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اس نے کہا کہ جو ان میں سے ظلم کرے گا ہم اس کو سزا دیں گے، پھر وہ اپنے رب کے پاس پہنچایا جائے گا، پھر وہ اس کو سخت سزا دے گا، اور جو شخص ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا اس کے لیے اچھی جزا ہے، ہم بھی اس کے ساتھ آسان معاملہ کریں گے. پھر وہ ایک راہ پر چلا یہاں تک کہ جب وہ سورج نکلنے کی جگہ پہنچا تو اس نے سورج کو ایک ایسی قوم پر طلوع ہوتے ہوئے پایا جن کے لیے ہم نے آفتاب کے اوپر کوئی آڑ نہیں رکھی تھی. یہ اس طرح ہے، ہم ذوالقرنین کے حوالے سے باخبر ہیں. مطلب یہ کہ وہ لوگ جو تھے نا وہ کھلے میدان میں رہتے تھے. ان کے اندر یہ چیز ان کے کلچر میں اور ان کے اس جگہ پر نہ تو گھر بنے ہوئے تھے، نہ ان کے گھروں کی کوئی چھتیں تھیں کہ سورج کی روشنی سے بچنے کے لیے وہ اپنے گھروں میں جا سکیں. ان کے کوئی گھر بار نہیں تھے، وہ کھلے آسمان کے نیچے رہتے تھے. یعنی یہ والی بات ہے کہ سورج کے اور ان کے درمیان ہم نے کوئی پردہ نہیں رکھا تھا. یعنی وہ بالکل ایسی قوم تھی جو بالکل جاہل قوم تھی. ان کے اندر کوئی ترقی کے اوصار نہیں تھے، بس ایسے میدان میں پڑے رہتے تھے. تو یہاں پر پھر حضرت ذوالقرنین نے ان کے لیے بندوبست کیا ان کے رہنے کا. چلیے آگے. پھر وہ ایک راہ پر چلا یہاں تک کہ جب وہ 2 پہاڑوں کے درمیان پہنچا تو ان کے پاس اس نے ایک قوم کو پایا جو کوئی بات سمجھ نہیں پاتی تھی. انہوں نے کہا اے ذوالقرنین، یاجوج اور ماجوج ہمارے ملک میں فساد پھیلاتے ہیں، تو کیا ہم تم کو کوئی محصول اس کے لیے مقرر کر دیں کہ تم ہمارے اور ان کے درمیان کوئی روک بنا دو. ذوالقرنین نے جواب دیا کہ جو کچھ میرے رب نے مجھے دیا ہے وہ بہت ہے. تم محنت سے میری مدد کرو، میں تمہارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنا دوں گا. تم لوہے کے تختے لا کر مجھے دو. یہاں تک کہ جب اس نے دونوں کے درمیان خلا کو بھر دیا تو لوگوں نے کہا کہ آگ دہکاؤ. یہاں تک کہ جب اس کو آگ کر دیا تو کہا کہ لاؤ اب میں اس میں پگھلا ہوا تانبا ڈال دوں گا. بس یاجوج اور ماجوج نہ اس پر چڑھ سکتے ہیں نہ وہ اس میں سوراخ کر سکتے تھے. ذوالقرنین نے کہا کہ یہ میرے رب کی رحمت ہے، پھر جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو وہ اس کو ڈھا کر برابر کر دے گا، اور میرے رب کا وعدہ سچا ہے. اس دن ہم لوگوں کو چھوڑ دیں گے اور موجوں کی طرح ایک دوسرے میں گھسیں گے. سور پھونکا جائے گا، بس ہم جب سب کو ایک ساتھ جمع کریں گے اس دن ہم جہنم کے منکروں کے سامنے لائیں گے جن کی آنکھوں میں ہماری یاددانی سے پردہ پڑا رہا اور وہ کچھ سننے کے لیے تیار نہ تھے. کیا انکار کرنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ وہ میرے سوا میرے بندوں کو اپنا کارساز بنائیں؟ ہم نے منکروں کی مہمانی کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے. کہو کہ میں تم کو بتا دوں کہ اپنے اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ گھاٹے میں کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ جن کی کوشش دنیا کی زندگی میں حقارت ہو گئی اور سمجھتے رہے کہ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی نشانیوں کو اور اس سے ملنے کا انکار کیا. بس ان کا کیا ہوا برباد ہو گیا. پھر قیامت کے دن ہم ان کو کوئی وزن نہ دیں گے. جہنم ان کا بدلہ ہے اس لیے کہ انہوں نے انکار کیا اور میری نشانیاں اور میرے رسولوں کا مذاق اڑایا. بے شک جو لوگ ایمان لائے انہوں نے نیک عمل کیے اور ان کے لیے فردوس کے باغوں کی مہمانی ہے اور اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، وہاں سے کبھی نکلنا نہ چاہیں گے. کہو کہ اگر سمندر میرے رب کی نشانیوں کو لکھنے کے لیے روشنائی ہو جائے تو سمندر ختم ہو جائیں گے اس سے پہلے کہ میرے رب کی باتیں ختم ہوں، اگرچہ ہم اس کے ساتھ اسی کی مانند اور سمندر ملا دیں. کہو میں تمہاری طرح کا انکار نہیں. سمندروں کو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں 7 سمندروں کو سیاہی بنا کر
7 और समंदरों की स्याही भी शामिल कर लें तो अल्लाह की जो कुदरत और खूबियां हैं वो तुम नहीं लिख सकते, तुम नहीं बयान कर सकते अल्लाह की। कहो कि और मैं तुम्हारी ही तरह एक आदमी हूँ, मुझ पर वही आती है, तुम्हारा महबूब सिर्फ एक ही महबूब है। बस जिसको अपने रब से मिलने की उम्मीद हो उसको चाहिए कि नेक अमल करे और अपने रब की इबादत में किसी को शरीक ना ठहराए। सूरत जज़ाकल्लाह मरियम शुरू होती है। हाँ जी मैं सूरत पढ़ती मरियम हूँ। शुरू अब आप, हाँ ठीक जी है अब जी, मैं ठीक है। सूरह मरियम मैं हाँ पढ़ लूंगी। अब आप चल थक गए हैं, मैं पढ़ लेती हाँ थोड़ा सा मैं जरा पढ़ लूँ इंट्रोडक्शन। सूरह हूँ मरियम जी। जो है वो जैसे कि आपको पता है कि आले इमरान में भी इनका जिक्र आया है और भी बहुत सारी सूरतों में, क्योंकि हजरत मरियम का कैरेक्टर अल्लाह को बहुत पसंद है। जिस तरीके से तारीफ आपने देखा कि हजरत इब्राहिम की अल्लाह ताला बहुत तारीफ करते हैं, तो इस तरह जो हजरत मरियम है उनको अल्लाह ताला ने एक बड़े मुकाम पर फाइज किया था। और इनको ये मेरी हजरत सफाई ईसा करें की जी। वालिदा हजरत ईसा की वालिदा थी। और इसमें अल्लाह ताला ने इनको बिन बाप के बेटा दिया था। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का हा या एन स्वाद जिक्र रहमत रब्बे का अब्दुल जिक्रिया। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस जहां पर तेरा परवरदिगार अपने एक बंदे जिक्रिया का जिक्र करता है। जिक्रिया कौन थे? हजरत मरियम के खालू थे। और इन्होंने सारी अपनी निगरानी में जब हजरत मरियम को उनकी वालिदा ने हैकल में इबादत के लिए और इल्म के लिए वक्फ कर रखा था, तो हजरत जिक्रिया उनकी देखभाल करते थे। वो उनके खालू थे और नबी भी थे। इसने अपने बंदे जिक्रिया पर किया जब उसने अपने परवरदिगार को चुपके चुपके पुकारा और उसने कहा, मेरे परवरदिगार मेरी हड्डियां बूढ़ी हो गई हैं और मेरे सर बुढ़ापे से भड़क उठा है, यानी सफेद हो गया। ऐ मेरे परवरदिगार, तुझसे मांग कर मैं कभी महरूम नहीं रहा, मुझे अपने पास से औलाद अता कर। मैं बूढ़ा हूँ, मेरी बीवी बांझ है, तो अपने पास से तू मुझे भी वारिस अता कर, जो मेरा भी वारिस हो, याकूब के खानदान का भी वारिस हो। और मेरे परवरदिगार तू उसको एक पसंदीदा इंसान बना। तो ये हुआ कि वो पीछे हमने पढ़ा था ना आल इमरान में कि जब हजरत मरियम बहुत अच्छी अच्छी बातें करती थी, तो हजरत जिक्रिया ने कहा कि तुम्हें ये बातें कहाँ से आती हैं? तो उन्होंने कहा कि ये रब जो है ना, ये मुझे मेरा रब सिखाता है। तो लोगों ने ये समझा कि उनके पास बेमौसमी फल आते थे, जिसके बारे में हजरत जिक्रिया ने पूछा। फल नहीं आते थे। मैंने आपको बताया था कि अल्लाह ताला ने रूह की पाकीज़गी और अच्छी सोच को भी रिस्क कहा है कुरान मजीद के अंदर। यानी एक ग़िज़ा है जो हमें खाने पीने से मिलती है, वो हमारे जिस्म की नशोनुमा है। और एक हमारी रूह है, हमारी रूह को भी ग़िज़ा चाहिए। और वो ग़िज़ा हमें मिलती है अल्लाह के सामने झुककर, बावुज़ू रहकर, अल्लाह का कुरान पढ़कर, नेकी की बातें करके। हम एक नई रूह हमारे अंदर पैदा होती है और एक नई ताकत हमारे अंदर आती है। तो उन्होंने जब हजरत मरियम को इतनी खूबसूरत बातें करते सुना, तो उन्होंने कहा कि ये मेरा रब मुझे सिखाता है। तो हजरत जिक्रिया ने कहा, अल्लाह ताला तू मुझे भी ऐसी औलाद अता कर। और मुझे पता अगर मैं दुनिया से चला गया तो मेरे खानदान वाले तो गलतियों और बुराइयों में पड़ जाएंगे। तो लिहाजा आप ऐसा मुझे औलाद अता फरमाएं जो मेरे जाने के बाद आपके दीन को फैलाने का काम करें। तो वो हालांकि वो बूढ़े थे, उनको पता था कि मेरी बीवी बांझ है, जैसे हजरत इब्राहिम की बीवी सारा के बारे में भी यही था। तो अल्लाह ताला ने उनको नमाज पढ़ते हुए ये वही खुशखबरी दी कि हम तुम्हें बेटे की बिशारत देते हैं। तो हजरत जिक्रिया ने खुद ही दुआ की थी और खुद ही हैरान हो गए, अल्लाह मियाँ मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा, कैसे मैं यकीन करूं कि अब मेरे यहाँ औलाद होगी। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इसकी निशानी ये है कि तू किसी से बातचीत नहीं कर सकेगा 3 दिन तक। तू किसी से बातचीत नहीं कर सकेगा, सिर्फ अल्लाह की हम्दो तस्बीह कर सकेगा, उसके अलावा तुम्हारी जबान कुछ नहीं बोलेगी। तो ये तुम्हारी मोजज़ा होगा जिससे तुम्हें यकीन आ जाए कि तुम्हारे यहाँ औलाद होने वाली। तो ये उसने कहा कि परवरदिगार में मुझे ऐसी औलाद अता कर। हमने कहा, जिक्रिया हम तुम्हें एक लड़के की बिशारत देते हैं जिसका नाम याह्या होगा। हमने इससे पहले इसकी कोई मिसाल नहीं बनाई होगी। हजरत याह्या के थोड़े, यानी अभी वो थोड़ी ही उम्र के थे, तो अल्लाह ताला ने हजरत ईसा को भी पैदा कर दिया मरियम के घर।
تو उसने अर्ज किया, परवरदिगार मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा जबकि मेरी बीवी बांझ है और मैं खुद बुढ़ापे की इंतहा को पहुंच चुका हूँ। फरमाया ऐसा ही होगा, तुम्हारे परवरदिगार का इरशाद है कि ये मेरे लिए बहुत आसान है, मैं इससे पहले तुम्हें पैदा कर चुका हूँ और जबकि तुम कुछ भी नहीं थे। ज़िक्रिया ने कहा, मेरे परवरदिगार मेरे लिए कोई निशानी मुकर्रर कर दीजिए। फरमाया, तुम्हारे लिए निशानी ये है कि तुम 3 शब और रोज लोगों से बात नहीं कर सकोगे जबकि तुम बिल्कुल तंदुरुस्त होगे, ये नहीं है कि तुम्हें कोई बीमारी होगी। चुनाचे मेहराब इबादत से निकलकर अपने लोगों के पास आया और फिर इशारे से इनको हिदायत की कि सुबह शाम अल्लाह ताला की हम्द व तस्बीह करो। और ये बिशारत पूरी हुई। चुनाचे वो बच्चा जवानी को पहुंचा तो फरमाया, ए यहया, हमारी किताब को मजबूती से थाम लो, हमने उसको बचपन ही में हक व बातिल के दरमियान फैसला करने की सलाहियत से नवाजा और खास अपनी तरफ से बड़ा सोजो गुदाज और जाहिर व बातिन की पाकीज़गी अता की और निहायत परहेजगार और अपने वालिदैन का बड़ा ही फर्मा बरदार था, सरकश और नाफरमान नहीं था। इस पर सलामती की बिशारत थी जिस दिन वो पैदा हुआ, जिस दिन वो मरेगा और जिस दिन वो उठाया जाएगा। अल्लाह ताला अब यहाँ अपने नबियों को नेम, उनका नाम ले लेकर हर एक के बारे में अल्लाह ताला यही बात करेंगे कि उस पर सलामती है जिस दिन वो नबी पैदा हुए, जिस दिन वो मरे और जिस दिन वो दोबारा के दिन उठाए जाएंगे। तो उसके बाद ये है कि अब इस किताब में मरियम का जिक्र करो, जब वो अपने घर वालों से अलग होकर बैतुल मुकद्दस के मशरिकी जानिब गोशा नशीन हो गई थी और अपने आप को उनसे पर्दे में कर लिया था। फिर हमने उसके पास अपना फरिश्ता भेजा, वो उसके सामने एक पूरे आदमी की सूरत में नमोदार हो गया। मरियम ने उसे देखा तो बोल उठी, मैं तुमसे खुदाए रहमान की पनाह मांगती हूँ। उसे समझा कि ये ना कोई आदमी है जो मेरे ऊपर ज्यादती करना चाहता है। तो अगर तुम अल्लाह से डरने वाले हो तो मुझे छोड़ दो। उसने कहा, मैं तुम्हारे परवरदिगार का फरिश्ता हूँ और इसलिए भेजा गया हूँ कि तुम्हें एक पाकीज़ा फर्जंद अता करूँ। मरियम ने कहा, मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा, ना मुझे किसी मर्द ने हाथ लगाया, ना मैं कोई बदकार औरत हूँ। उसने कहा, इसी तरह होगा, तुम्हारा परवरदिगार फरमाता है कि ये मेरे लिए बहुत आसान है। कितनी बड़ी आजमाइश थी ये, आप सोचें, लोगों में रह के सोचें कि ये एक पाक बाज औरत के लिए कितनी बड़ी आजमाइश थी जो अल्लाह ने उसके कंधे पे डाली। हम ये इसलिए करेंगे कि वो हमारा पैगंबर होगा और इसलिए कि हम उसको लोगों के लिए एक निशानी और अपनी तरफ रहमत बनाएंगे, और ये बात तय कर दी गई। तो मरियम उस बच्चे से हामिला हो गई और बैतुल मुकद्दस से निकलकर उस अमल को लिए हुए सबसे अलग थलग एक दूर की जगह पर चली गई। तो वो दूर की जगह पे चली गई और अल्लाह ताला ने ही बताया था कि फलां जगह तुम चली जाओ, वहां चश्मे का पानी है और बड़ी अच्छी अच्छी जो है ना वो खजूरें हैं, वहां पे तो तुम पानी पीना और तुम खजूरें खाना और अपने आप को ताकत देना, ठीक है। तो वो फिर जब उसकी डिलीवरी का वक्त आया तो तकलीफ उसे खजूर के तने के पास ले गई। इस वक्त वो सख्त बेबसी की हालत में थी। उसने कहा, ए काश मैं इससे पहले ही मर जाती और भूली बिसरी हो जाती। इस पर मरियम के नीचे से फरिश्ते ने आवाज देकर उसको पुकारा, गम ना करो, तुम्हारे परवरदिगार ने तुम्हारे करीब पानी का चश्मा जारी किया है, तुम खजूर के तने को अपनी तरफ हिलाओ, वो तुम्हारे ऊपर तरोताजा खजूरें टपक पड़ेंगी, तो खाओ और बच्चे को देखकर आंखें ठंडी करो। मतलब ऐसे फ्लो है इसका, ऐसे लगता है ना जैसे आपको स्टोरी पढ़ रहे हैं या वो कोई अफसाना पढ़े हैं। तो इस तरीके से ऐसे ऐसे जब हम अपने बच्चों को सुनाएं तो क्यों नहीं उनका इंटरेस्ट जो है वो क्यों नहीं पैदा होगा। फिर कोई आदमी देखो कि कुछ पूछना चाहता है तो इशारे से कह दो कि मैंने खुदाए रहमान के लिए रोजे की नजर मानी है। अब अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि बच्चा जब 3 दिन का हो गया तो कहा कि जाओ अब अपनी कौम की तरफ जाओ। तो हजरत मरियम ने कहा कि मैं अपनी कौम को क्या जवाब दूंगी। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम उनसे कहना कि मैंने खामोशी का रोजा रखा हुआ है। यानी ये ईसाई मजहब के अंदर एक ये भी बात थी, जैसे खाने पीने का रोजा होता है वहां खामोशी का भी रोजा होता था कि मैं आज अपनी पाकीज़गी और तहारत के लिए मैं आज कोई बात भी नहीं करूंगी। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम अपने कौम को जाकर ये कहना, और तेरा ये जो बच्चा है ना ये बोलेगा तेरी फेवर में, तेरा ये बच्चा बात करेगा, तेरी गोद में तेरे किरदार की गवाही तेरा ये बेटा देगा। इसके बाद वो बच्चे को लेकर गोद में अपने लोगों के पास आई तो उन्होंने देखा तो कहा
मरियम तुमने ये क्या संगीन हरकत कर दी है। ए हारून की बहन, तुम्हारा बाप कोई बुरा आदमी नहीं था और ना ही तुम्हारी माँ कोई बदकार औरत थी। ये तुमने क्या किया? उसने जवाब में बच्चे की तरफ इशारा किया कि वो ही बताएगा। लोगों ने कहा ये तो छोटा सा मासूम बच्चा है, ये क्या बोलेगा। वो बच्चा बोला, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब अता फरमाई और मुझे नबी बनाया, और जहाँ कहीं भी हूँ मुझे सरचश्मे खैर बरकत ठहराया। उसने मुझे हिदायत दी है कि जब तक मैं जिंदा रहूं नमाज और ज़कात का एहतमाम करूं, और मुझे अपनी माँ का फर्मा बरदार बनाया, मुझे सरकश और बदबख्त नहीं बनाया, और मुझ पर सलामती है। ये देखें, वो वही बात याहिया के लिए, वही हजरत ईसा के लिए, कि मेरे लिए सलामती है जिस दिन मैं पैदा हुआ, जिस दिन मैं मरूंगा, और जिस दिन दोबारा जिंदा करके उठाया जाऊंगा। अब यहाँ पर देखिए, गामदी साहब की बात को एक दूसरी दफा फेवर मिल रही है कि हजरत ईसा को अल्लाह ताला ने मौत देकर ऊपर उठाया था, और फिर अल्लाह ताला अब उनको क़यामत वाले दिन हम जब हम लोग जिंदा होंगे तो वो भी जिंदा होंगे। ये आयत है सूरह मरियम की, आयत नंबर है 29 से 33 तक, कि जिस दिन मैं पैदा हुआ, जिस दिन मैं मरूंगा, और जिस दिन मैं जिंदा करके उठाया जाऊंगा, मुझ पर मेरे रब की सलामती है। ये था मरियम का बेटा ईसा। इसके बारे में असल हकीकत जिसमें ये लोग झगड़ रहे हैं, खुदा को शान शान नहीं कि वो किसी को औलाद बनाए, वो पाक है, वो जब किसी बात का फैसला करता है तो बस इतना ही कहता है कि ये हो जा, तो वो काम हो जाता है। बेशक अल्लाह मेरा रब और तुम सबका रब है, चुनाचे अल्लाह ही की इबादत करो, यही सीधा रास्ता है। ये मसीह की तालीम थी। मसीह हजरत ईसा को कहते हैं, मसीह जो है वो हजरत ईसा को कहते हैं, और इनको मसीह इसलिए कहा जाता है कि इनके जो बाल थे वो ऐसे लगता था कि इनके बालों से तेल टपक रहे। इनके बाल पट्ठों की तरह, जो सब मर्द लोग पट्ठे रख लेते हैं, लंबे बाल यहाँ तक घुंघराले बाल थे, और ये लगता था कि उन पे तेल या पानी टपक रहा है। तो असल में ये बनी इसराइल की ट्रेडिशन थी कि वो अपने हर आने वाले नबी या आने वाला जो बादशाह होता था उसको जब तख्त नशीन करते थे तो उसके बालों में तेल लगाते थे, तो उसको मसा करना, बैप्टिज्म उसको कहा जाता था। तो हजरत ईसा को अल्लाह ताला ने पैदाइशी तौर पर ऐसे जो जैसे ना बैप्टिज्म देकर पैदा किया, तो इस वजह से इनको मसीह यानी वो जिस पर मसा किया गया, जिसके बालों को अल्लाह ताला ने पैदाइशी तौर पर ही इसको बैप्टिज्म किया। और बच्चे ने कहा यकीनन अल्लाह ही मेरा भी रब है, तुम्हारा भी, लिहाजा तुम इसकी बंदगी करो, यही सीधी राह है। ये मसीह की तालीम थी। फिर उसके मानने वालों के अंदर से मुख्तलिफ फिरकों ने बाहम इख्तलाफ किया। तो अब उनके लिए जिन्होंने इन हकीकतों का इनकार किया, एक हौलनाक दिन की हाजिरी के बाइस खराबी है। क्या खूब सुनते और देखते होंगे जिस दिन हमारे सारे नबी क़यामत के दिन हमारे सामने हाजिर होंगे, मगर आज ये दुनिया में मनमानी करने वाले लीडर खुली गुमराही में पड़े हैं। ए मोहम्मद, इन्हें हसरत के साथ उस दिन से आगाह कर दो, हसरत के उस दिन से आगाह कर दो जब मामले का फैसला कर दिया जाएगा। उस वक्त तो ये गफलत में पड़े हुए हैं और मान नहीं रहे, इसमें शुबा नहीं कि जमीन और जमीन के रहने वालों के वारिस बिल आखिर हम हैं। अल्लाह ताला अपने बारे में कह रहे हैं कि जमीन और जमीन के रहने वालों के वारिस हम ही होंगे, और ये सब लोगों को हमारी तरफ लौट कर जाना है। और इस किताब में इब्राहिम का जिक्र करो, बेशक वो एक रास्तबाज इंसान अल्लाह का नबी था। याद करो जब इसने अपने बाप से कहा, अब्बा जान आप उन चीजों की इबादत क्यों करते हैं जो ना सुनती हैं, ना देखती हैं, ना आपके किसी काम आ सकती हैं। अब्बा जान हक ये है कि मेरे पास वो इल्म आया है जो आपके पास नहीं आया, इसलिए आप मेरी पैरवी कीजिए, मैं आपको सीधी राह दिखाऊंगा। अब्बा जान आप शैतान की बंदगी ना करें, इसमें शुबा नहीं कि शैतान खुदाए रहमान का बड़ा नाफरमान है। अब्बा जान अगर आपने मेरी बात ना मानी तो मुझे डर है कि आपको खुदाए रहमान का कोई अजाब आ पकड़ेगा और आप शैतान के साथी बन जाएंगे। ये हजरत इब्राहिम अपने वालिद से कह रहे हैं, क्योंकि उनके वालिद ना सिर्फ बुत बनाते थे बल्कि बुतों की इबादत भी करते थे। तो बाप ने कहा, इब्राहिम क्या तुम मेरे माबूदों से बरगश्ता हो रहे हो? अगर तुम बाज ना आए तो मैं तुम्हें संसार कर दूंगा, इसलिए तुम अपनी खैर चाहते हो तो हमेशा के लिए मुझसे दूर हो जाओ। इब्राहिम ने कहा, अच्छा फिर आपको मेरा सलाम है, मैं आपके लिए अपने रब से बख्शिश की दुआ करूंगा। हकीकत यह है कि वो मुझ पर बड़ा मेहरबान है।
اگر آپ کی یہی رائے ہے تو میں آپ لوگوں کو چھوڑتا ہوں اور ان کو بھی جنہیں آپ لوگوں کے سوا پکارتے ہیں. میں تو اپنے پروردگار کو ہی پکاروں گا. مجھے امید ہے اپنے پروردگار کو پکار کر میں کبھی مایوس نہیں رہوں گا. اللہ اکونا بے دعائے ربی شکیہ، یہ بھی بڑی خوبصورت دعا ہے. یہ بھی جو حضرت ابراہیم نے یہ دعا مانگی کہ اللہ اکونا بے دعائے ربی شکیہ، مجھے امید ہے کہ میں اپنے رب کو کبھی بھی پکار کر میں مایوس نہیں ہوا. پھر جب وہ ان کو چھوڑ کر علیحدہ ہو گیا اور ان کو بھی جنہیں وہ خدا کے سوا پوچھتے تھے تو ہم نے اس کو اسحاق اور یعقوب دیے اور ان میں ہر ایک کو نبی بنایا اور ان کو اپنی رحمت سے نوازا اور ان کو اونچے درجے کی سچی اور پائیدار ناموری عطا فرمائی. اور اس کتاب میں موسیٰ کا ذکر کرو، بے شک وہ بڑا پاکیزہ انسان تھا، اللہ کا نبی تھا. ہم نے اس کو طور کے مقدس کنارے سے آواز دی، اس کو اپنے قریب بلایا اور اس سے کچھ راز کی باتیں کی. یہ اس وقت کا واقعہ جب حضرت جو موسیٰ ہے وہ مدین سے آ رہے تھے. آپ کو پتا مصر سے جب وہ نکلے تو وہ مدین گئے. اب ہمارے پاس ڈیٹیل کے لیے اتنا ٹائم نہیں، لیکن کسی موقع پر اسی دوران میں بتاؤں گی. تو مدین میں وہ 8 یا 10 سال رہ کر دوبارہ جب مصر آ رہے تھے تو یہاں پر وادی ایمن میں وہ جب انہوں نے پڑاؤ ڈالا تو اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ آئیے میں آپ کو اب اپنا نبی بنانے والا ہوں اور آپ فرعون کے پاس جائیے یہ معجزات لے کر. تو یہ اس کا واقعہ ہے اور اس کو قریب بلایا. ہم نے اس کچھ راز کی باتیں کی، اپنی عنایت سے اس کے بھائی ہارون کو بھی نبی بنا دیا. اور اس کتاب میں اسماعیل کا ذکر کرو، بے شک وہ وعدے کا سچا اور رسول نبی تھا. وہ اپنے لوگوں کو نماز اور زکوٰۃ کی تلقین کرتا تھا اور اپنے رب کے نزدیک ایک پسندیدہ انسان تھا. اور اس کتاب میں ادریس کا ذکر کرو، اس میں شبہ نہیں کہ وہ بھی راست باز اور نبی تھا. اور ہم نے ابراہیم کی طرح اس کو بھی بڑے اونچے مرتبے پر فائز کیا تھا. یہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے پیغمبروں میں سے اپنا فضل کیا. یہ آدم کی اولاد سے تھے اور ان لوگوں کی نسل سے جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا، اور ابراہیم اور اسرائیل کی نسل سے اور ان لوگوں میں سے جن کو ہم نے ہدایت بخشی اور برگزیدہ کیا. ان کو جب خدائے رحمان کی آیتیں سنائی جاتی ہیں تو وہ روتے ہوئے عاجزی کے ساتھ سجدے میں گر پڑتے ہیں اور روتے جاتے ہیں. پھر ان کے بعد ان کے نافرمان جانشین ہوئے جنہوں نے نماز بھی ضائع کر دی اور اپنی خواہشوں کے پیچھے. نماز ضائع کرنا کتنا بڑا گناہ ہے. تو عنقریب اپنی گمراہی کے انجام سے دوچار ہوں گے. البتہ جو توبہ کر لیں گے، ایمان لائیں گے. سجدہ ہے کوکب سجدہ. ہم کہاں ہے جی؟ ابھی تو سجدہ ابھی تو نہیں. جی سجدہ ہے اس میں. الرحمن خرو سجدن کیا. جب خدا کی رحمان کی آیتیں سنائی جاتی ہیں تو وہ سجدہ کرتے ہوئے گر پڑتے ہیں. 58 آیت نمبر ہے اس میں سجدہ. وہ تو پھر پیچھے نکل گئی. ہاں جی چلے کر لیتے ہیں. وہ اس کے ذکر میں تھا نا کہ جب اس کی ابراہیم اور حضرت یعقوب کا ذکر تھا. اچھا جی، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہمیشہ رہنے والے باغوں میں اپنے نیک لوگوں کو داخل کروں گا جن کا خدائے رحمان نے اس دنیا میں اپنے بندوں سے وعدہ کر رکھا ہے. وہ آنکھوں سے پوشیدہ ہے، اس کا وعدہ یقیناً پورا ہو کر رہے گا. اس میں کوئی بےہودہ بات نہیں سنیں گے. وہاں ایک دوسرے کو سلام کریں گے اور ان کا رزق صبح و شام ان کو مہیا کیا جائے. اور وہ رزق جو ہے وہ باسی نہیں ہوگا. ہر لمحہ خوشبودار تازہ کھانا آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ دیں گے. اللہ کہتے ہیں یہ میری وہ جنت ہے جس کا وارث میں اپنے پیارے لوگوں کو بناؤں گا جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، جو اللہ کے احکامات ماننے والے ہیں. ہم کو معلوم ہے محمد کہ تم ہمارے لیے منتظر رہتے ہو، لیکن ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم تمہارے پروردگار کے حکم سے ہی اترتے ہیں. یعنی فرشتوں کے نازل کرنے کی بات ہے. ہمارے آگے اور پیچھے جو کچھ ہے سب اللہ کے اختیار میں ہے، وہ بھی اس کے درمیان ہے. تو مطمئن رہو تمہارا پروردگار کسی چیز کو بھولنے والا نہیں. وہ زمین و آسمان اور اس کے درمیان کی ہر چیز کا مالک ہے. تو اسی کی عبادت کرو اور اس کی عبادت پر جمے رہو. کیا تمہارے علم میں اس جیسی کوئی اور بھی ہستی ہے؟ انسان کہتا ہے کہ جب میں مر جاؤں گا پھر زندہ کر کے نکالا جاؤں گا. کیا انسان کو یاد نہیں کہ ہم نے اس سے پہلے اس کو پیدا کیا جب وہ کچھ بھی نہیں تھا، ماں کا پیٹ خالی تھا بالکل. جب پیریڈز ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ عورت کی یوٹرس میں کچھ بھی نہیں ہے. تو جب تم کچھ بھی نہیں تھے تو میں نے تم کو پیدا کیا ماں کے پیٹ میں. تم کیسے ایک خوبصورت صحت مند مسکراتے ہوئے بچے بنے اور پھر آہستہ آہستہ زندگی کے ہر دن میں تم نشو و نما پا کر بڑھتے چلے.
तेरे परवरदिगार की कसम है मोहम्मद, हम इन सबको जरूर इकट्ठा करेंगे और इन शैतानों को भी फिर इन सबको जहन्नुम के गिर्द इस तरह हाजिर करेंगे कि मुजरिमों की तरह ये घुटनों के बल बैठे हुए अपने गिरने का इंतजार करेंगे। फिर हर ग्रोह में से हम उन लोगों को छान कर अलहदा कर देंगे जो खुदाए रहमान के मुकाबले में सबसे ज्यादा सरकशी करने वाले बने। फिर उन लोगों को सबसे बढ़कर जानने वाले हम ही होंगे और वो सबसे ज्यादा मुस्तहिक होंगे कि अल्लाह ताला इनको जहन्नुम में फेंक दे। खुदाए रहमान के मुकाबले में अकड़ने वालों, उसके सामने सजदा ना करने वालों, तुम में से हर एक को उसमें लाजिमन दाखिल होना है। ये एक तयशुदा बात है। ए पैगंबर, जिसको पूरा करना है तेरे रब का जिम्मा है। हम उनको निजात देंगे जो अल्लाह से डरते रहे और उनको जो अपनी जानों पर जुल्म ढाने वाले थे उसी में घुटनों के बल बैठे छोड़ देंगे इन मुजरिमों को। इन्हें जब हमारी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो ये मुनकरीन ईमान लाने वालों से कहते हैं कि बताओ हम दोनों ग्रोह में से कौन अपने मर्तबे के लिहाज से बेहतर है और किसकी मजलिसें शानदार हैं। मतलब हम ऐश करते हैं, शराबे पीते हैं, मौसीकी करते हैं, डांस देखते हैं, तुम क्या नमाजें पढ़ते रहते हो और चैरिटी करते रहते हो। इनसे पहले हमने कितनी ही कौमें हला कर दी जो साजो सामान और ज़ाहिरी शान और शौकत में इनसे कहीं बढ़कर थी। इनसे कह दो कि जो लोग गुमराही में पड़े उनके मामले में खुदाए रहमान की शान यही है कि उनकी रस्सी को दराज करता है ताकि वो उस चीज को देख ले जिसका उनसे वादा किया जा रहा है, हाँ वो अजाब इलाही हो या क़यामत की घड़ी। और उस वक्त खुद जान ले कि किसका दर्जा बुरा और किसका ग्रोह कमजोर है। इसके बरखिलाफ जो लोग हिदायत की राह इख्तियार करते हैं अल्लाह उनको हिदायत में इजाफा करता है। बाकी रहने वाले अच्छे अमाल तेरे परवरदिगार के नजदीक अजर के लिहाज से बेहतरीन है और उनमें बहुत ज्यादा बरकत भी बेहतरीन अमाल में होती है। फिर तुमने उस शख्स को देखा जिसने हमारी आयतों का इनकार किया, जिसका दावा है कि मैं आखिरत में भी इसी तरह मालो औलाद से नवाजा जाऊंगा। क्या इसने गैब में झांक कर देखा है कि उसके बुरे अमाल के बदले में भी मैं उसको बेहतरीन जन्नत दूंगा? हरगिज नहीं। जो कुछ ये कहता है उसे हम लिख रहे हैं और इस दावे के बावजूद उसके हक में अजाब में बढ़ाते चले जाएंगे और जिस चीजों के ये दावा कर रहे हैं उसके वारिस हम बनेंगे और हर इंसान हमारे सामने अकेला आएगा। हर इंसान, ना माँ बाप आएंगे, ना बहन भाई आएंगे, ना दोस्त अहबाब आएंगे। हर एक को अपना रिजल्ट लेने के लिए मेरे हुजूर अकेला आना पड़ेगा। इन लोगों ने अल्लाह के सिवा माबूद बनाए ताकि वो इनकी पुष्ट पनाह ही करें। हरगिज नहीं, अल्लाह के हुजूर में कोई किसी का पुष्ट पनाह नहीं होगा। वो सब इनकी इबादत का इनकार कर देंगे और उल्टे उनके मुखालिफ बन जाएंगे। तुमने नहीं देखा इन मुनकरों पर हमने शयातीन को छोड़ दिया है, वो इन्हें खूब खूब बुराइयों पर उकसाते हैं। तो इनके खिलाफ फैसले के लिए मोहम्मद जल्दी ना करो, हम तो इनको थोड़ी मोहलत दे रहे हैं और इनके दिनों को गिन रहे हैं। याद दिलाओ जिस दिन हमारे परहेजगारों को खुदाए रहमान की तरफ मेहमान बनाकर इकट्ठा करके लाएंगे और मुजरों को जहन्नम की तरफ प्यासा हाँक देंगे। उस दिन इन्हें कोई शफाअत करने वाला नहीं होगा मगर जिसने खुदाए रहमान से कोई वादा ले रखा हो। यानी वो नेक अमाल करने वाले होंगे, उनको अल्लाह ताला जो है वो जन्नत में हर शख्स अपने मेरिट पे जाएगा। कहते हैं कि खुदाए रहमान ने औलाद बना रखी है, ये बड़ी संगीन बात है जो तुम करते हो। करीब है कि इससे आसमान फट जाए, जमीन टुकड़े टुकड़े हो जाए, पहाड़ गिर जाएं। ये लोगों ने खुदाए रहमान की औलाद बनाई है। रहमान के शान नहीं कि वो किसी को औलाद बनाए। जमीन और आसमान में जो कुछ भी है सब रहमान के हुजूर बंदों ही की हैसियत से पेश आने वाला है और वो उनका अहाता किए हुए है और उन्हें अच्छी तरह गिन रखा है। उनमें से हर एक क़यामत के दिन उसके सामने अकेला हाजिर होगा। अलबत्ता जो ईमान लाए उन्होंने नेक अमाल किए, अनकरीब खुदाए रहमान उनके लिए अपने हुजूर में मेहर और मोहब्बत की फजा पैदा कर देगा। ये है अल्लाह आपसे प्यार करेगा। तो ए मोहम्मद, हमने इस कुरान को तुम्हारी जबान के लिए निहायत आसान और मौजू बना दिया है कि तुम उन लोगों को इसके जरिए से खुशखबरी दो जो खुदा से डरने वाले हैं और इन हर धर्म लोगों को इसके जरिए से खबरदार कर दो। इनसे पहले कितनी कौमों को हमने हलाक किया। कुरैश से पहले आद और समूद और कौम लूत और कौम नूह, किस किस कौम को हलाक किया। आज तुम इन कौमों का कोई तस्करा पाते हो या उनमें से किसी बचे हुए इंसान की आहट या भिनक सुनते हो। अकूलु कौली हाज़ा वस्तगफिरुल्लाह ली लकुम व लिस्साइरिल मुस्लिमीन। मेरा ख्याल है कि हमने आज काफी पढ़ लिया। कल इंशाअल्लाह ताला सूरह ताहा पढ़ेंगे। ठीक है जी।